जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम यारो कतन को मातवाई परीशे तासो गोरो हमेशा पशान पखैर पख्तूनख्वा हम पश्तो वन मांदे ग्रानो कतन को हमेशा पशान तासो खिदमत के सिर्फ परीश है ना मुझे पूरा टीम तासो खिदमत से हाजिर ही होता सो पारा हमेशा पशान तेरे मज़ेदार गोंदे बड़े बड़े गोंदे खबर रड़ोस तासो तिज़दा को देना अलावा चिकम न मुंग सर मिलवाना हमी देना अलावा मुंग सर जकी हमी होता सो पारा नवे नवे रेसिपीज राड़े और सर जकी न खमुज रोज जुबैदा आप हम जुड़ा करे त राजाना टोटके राता खवा च मोर स्किन सोना खुशी या मोर चकम दी नोर चकम मसले मसाइल आगा हम खुशी नो ग्रानो कतन को नन सबा दुआ चकम दी मसले डेरे जाती दी पदे बजा खबर तरे कौन गवाड़मा चाहे मेरे घर में जम चावल छास कम का खबर को खो खैर द टॉपिक डिस्कस कौन डेरे त इंपॉर्टेंट दिया गा दादा चे नन सबा कमोशो न फूड पॉइजन डेर जाता खलक चकम दी डेर जात देना मुतासिर दी अगे रीजन से दी यो मुझे कोशिश को चिकोर खुराक बिल्कुल न को टिक त मुझे बाहर ना दा आलूदा कम दा खुराक को मतलब बाहर चकम कोशिश को दा खुराक को न मतलब अलता ना बाहर ना बिरयानी रो गोड़ा पुलाव रो गोड़ा चिकन कढ़ाई फलाना डिमका लका दा प्लीज दो ना कोशिश कवे चे नन सबा गर्मी एकदम ढेर ज़्यादा चे मौसम एकदम बदल सी नो मुंग ता हम पकार चे सीजनल फ्रूट्स और सीजनल चिकन दी वेजिटेबल्स अगर ढेर ज़्यादा इस्तेमाल को और कोशिश को चे कोर खुराक ढेर ज़्यादा को अखपल चिकन मुझे डेली रूटीन दाख के उबो इस्तेमाल ज़्यादा को देने अलावा चिकन नोर हम मशरूबात थी लका शरबत जुड़ा हुआ ना गुड़े शरबत ढेर ज़्यादा खदे देने अलावा का मुझे गुरुम न इमली वाल और चिकन दा बल शरबत या आलू बुखारे वाल अगर हम कखपल रूटीन के इस्तेमाल को ढेर खैजे का फूड पॉइजनिंग चे इंसान ता एकदम सर के दर्द स्टार्ट सी इंसान ता यू नो आगा उल्टा गोंदे फीलिंग वर्जी नोज या गोंदे फील कई देने अलावा चिकम दा ब्लड प्रेशर हम मुझे वाले एकदम डाउन सी दे सरा देने अलावा चिकम दा ब्या खेटा खराब शी ब्या चिकम मशीन ब्या उल्टा ही स्टार्ट शी नो अगे न पास चिकम दा हालत चिकम देर जात गैर सी नो ब्या एकदम हॉस्पिटल ततला गो ब्या ड्रिपू न लगावना आगा चिकम दा मुझे पार नुकसान देदा पक्कार दा मुझे अवल नजान खपल चिकम दा देर जात हाइड्रेट बसातू आसिंगा चे उबोस कल जात को देने अलावा कज़ खबरों कमा मशरूबात स्टार्ट की और प्लीज़ बार बार वाए मनन सब तरबूजे डेरे मज़ेदारी दी और डेरे अरजानी दी मार्केट से आगा तरबूजों वाल जूस इसके लाजमी सके आगा तास से हाथ पर खदे जान बा ज़्याद न ज़्याद हाइड्रेट सातो सेकंड चिको मा खबर दागदा हीट स्ट्रोक अगर गन चिकी जिस हीट स्ट्रोक चे शकी हीट स्ट्रोक चे दागदा चे मुझे खबर हो कुनो हीट स्ट्रोक चे अचानक चे कला मुझे सन एक्सपोजर ज़्यादा सी कना नो एकदम चे पतंदी मंद लग दाल मर तरता हुआ लगी नो माता खुदा डी ज़्यादा फील की गिज़क चे खुदा डी रूटीन ची फील कोमा नो इंसान अगे ना हम ब्लड प्रेशर डाउन सी और बल इंसान चे कम दा हालत डी ज़्यादा अजीबा को देसी सम नीम खलक को एकदम बेहोश हम सी दे सरा नो देना हम जान बच को नो प्लीज़ देर एहतियात हो के आगा सिंगा एहतियात हो के चे कला मो कार लार ही नो बाहर जो असी भी सा बाहर तक रात तक प्लीज़ लग कम कि नन सबाज़ कचे सबा हमारा दा 12 बजे ना तो 4 बजे पूरे इल्मर चकम दा ढेर ज़्यादा सख्त हुई और एकदम दा हीट स्ट्रोक चकम दा अटैक इंसान माने होशी नो अगर ता हम पका दा सन एक्सपोजर कम के तासो बाहर तक रात तक कम के और चिकल हम फर्ज कवे का एक्सरसाइज पर बाहर जे या वॉक पर तासो बाहर जे नो ब्या हम दा कोशिश के चे कोशिश कवे चिकल दा 4 बजे नपस यानी 5 या 6 बजे नपस तासो बाहर हो जे एटलीस्ट अख टाइम ता दलमर सख्ती या ज़्याती डेरा नवी अगे पारा हम दा खबर बार बार तक कोमा चे कोशिश को तासो चे खपल जान हमेशा हाइड्रेट सातो और नन सबा दा कलमर के मुकारला ज़्याती या कोर्ट तक राता ये मोस्टली खला गरीबान पे बाइक मांदे कोर्ट ज़ीरा जी ऑफिस ना नो या खो अम्ब्रेला इस्तेमाल स्टार्ट के छतरे इस्तेमाल जिन्हें कई डी इस्तेमाल सन ग्लासेस इस्तेमाल कवे कैप में इस्तेमाल कवे अगे सदाई चे एटलीस्ट तासो लज दा अलमर ना बचत वसी इंसान वाल नो कोशिश के चे हीट स्ट्रोक ना या फूड पॉइजनिंग ना जान हो साथे नन सबा दागा दो सीजन से बड़ी ज़्यादा ज पखपला हम पिछले दिनों में तकरीबन 3 रजे लगातार दा प्रॉब्लम वो स्टिल हम दा मा बीपी डेज डाउन ही अगर रीज़न दादा चीज़ जान हाइड्रेट ज़्यादा न सातम चाय में खोखी दी खूब में नहीं दी खोखे नो पकारो के चुबम्स के वर्षा चाय कल कलस के खुदा दा ची जान हाइड्रेट साथे ग्रणों का तुनको नोर खबर तरीब को प्रोग्राम के नो तासो पर सरप्राइजेस हम दी तासो लाइव कॉल्स बा हम खलूख फिलहाल हम सर जकी हम मौजूद है और जकी नन तासो पर ज़बरदस्त होंदे नवे रेसिपी रावड़े द रेसिपी न खुने खबर म खुना में डेर माता समझदारू वेला वही परीशनन मज़दा दा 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 पखोमा مال خدا نو زبم درشم کیچن زبم مګورس د سپ خیر کم رسیپی دراوړی دا نو راځي ګرانو کتن کو زکی په لورزو هغه نه پته کوښ نه کم رسیپی راوړی دا ور سره هغه ته هر کلی وای ستړي مسی ورته وای السلام علیکم زکی وعلیکم سلام سلامونه ته وای اور هر کلی درته وای دار ته وای چې نن کم رسیپی ته پخې تاسو ته نن خپل شمه پخلې هر کلی اور نن ډیر زبردست
نن ډېر زبردست کوزین ریډي کوم نن ډېر زبردست ریسپي ده ما سره هغه شمع پخلی کې زه تیاروم به ډېر زبردست هغې ټیسټ دی ډېر او سپیشلی دا ماشومان او غټ کم هر طرف سره سټم سکول ځي دا کور د سکول ته هم ځان ته وړه ټفن کې ځان ته وړل شي او بل او یو ډفرنٹ سټایل کې پکې الوپینو چکن سینډویچ الوپینو چکن سینډویچ بیسیکلی جلوپینو وي د تم ججه سادهګان خلک یار داسې سادهګان خلک یو ساده نامونه راته خلک د الوپینو څه شه ده جلپینو چکن سینډویچ مطلب جلپینو دا جلپرۍ نه خو نه درغتلی نه د دې کوم جې سایلنس موږ ځکه الوپینو وایو که نه ځکه اوکې خو ښه جي دې کې کوم مثالي استعمالېږي فرسټ اف اول زه هغه انټروډیوس کوم دې لپاره موږ له پکار دی 175 ml شمع کوکنگ آئل دا موږ له پکار دی اور حسب ذائقہ مالگا پکار دا ہاف ٹی اسپون موږ له وائٹ پیپر پکار دی اور 2 ٹیبل اسپون موږ له کیچپ پکار دی 2 ٹیبل اسپون موږ له مایونیز پکار دی ہاف ٹی اسپون موږ له اوریگانو د دې بغیر دا ټیسټ نه جوړیږي دا پکار دی و 1 ټیبل اسپون موږ له چکن پاؤډر پکار دی اور سولور پیس موږ له سینډویچ بریډ دا موږ له پکار دی اور 2 ټیبل اسپون موږ له الوپینو دا موږ له پکار دی اور سو جوړول لپاره چلی سوس 2 ټیبل اسپون دا پکار دی اور سپیشلی 250 ګرام چکن بریسٹ فلے دا پکار دی موږ له اور ډریسنګ لپاره دھنیا ټماټر اور ټیسټ جوړول لپاره اوګا اور سون دا موږ له پکار دی ته دا سون نه بس کې ته داسې اوګه ادرک نشي ویلی چې دا سونډه اصل کې خبردار د دې یو خو زموږ پخبو زه به تا جرمانه کوم بیا به ته دا خبره پرېږدې اصلي به ته دا سون نه پرېږدې بالکل صح خبر بالکل منم بالکل تاسو جرمانم زه قبولوم او بل جرمانه لږ ګرانو کتونکو چې دا سونډ بند کړي او بل دا د دې کوم ریسپي ده د طریقه ډېره آسان ده او سمپل ده ډېر دا جوړیږي څنګه د دې فرسټ اف اول موږ دا شمع کوکنگ آئل به والو میډیم فلیم باندې به لګوو د سره به کوو هغې نه پس دا اوګه او سون دا به چوکو او لایټ براون به وکړو نه دا څنګه لایټ براون شي هغې نه پس دا موږ کوم چکن دی دې باندې موږ به لوگوں ته مالګه به ایډ کړو اور دا جلپینو دا پکې به ایډ کړو اوریګانو وائٹ پیپر اور دا پکې ایډ وکړو دا لوگوں ته مکس وکړو نه اور سپیشلی سټم دا موږ میرینیشن کوو د لپاره 1 ټیبل اسپون شمع کوکنگ آئل دې به ایډ کړو او هغې نه پس موږ به دا به لوگوں ته 15 منټ به کیدو د لوگوں ته کم د میرینیشن موږ کړی دا د کې موږ ټیسټ هغه جسٹ وي دا څنګه د لګا کم سے کم د 15 منټ نور پکار دی کنه د موږ 15 منټ نور کو د کې چکن د دې کوم ټیسټ هغه باندې راځي با او تاسو کوشش وکړئ سټم دا چکن سینډویچ جوړه کنه د میرینیشن کم سے کم 15 منټه د لا خامخا د لا پکار دی او بل دا څنګه 15 منټ شي هغه پس دا موږ کوم شمع کوکنگ آئل دی او دا اوګا او سون دا براون شي وي د کې موږ به فل ګریل وکړو څنګه ګریل شي هغې نه پس به موږ دا واړه چوپ وکړو لچې مطلب لچې به جوړ کړو نه څنګه لچې جوړ شي هغې نه پس به موږ دا د کوم سوس څنګه جوړیږي دا به موږ شمع کوکنگ آئل والو او هغې نه پس دا کیچپ چلی سوس اوریګانو وائٹ پیپر چکن پاؤډر دا پکې ایډ وکړو او دې کې دا کوم چکن کوم لچې جوړ شوي دا به دې کې مکس وکړو لوگوں ته که څنګه هغه مکس شي هغې نه پس دا به بریډ پیس به والو او پین باندې به لوگوں ته هاف ټي سپون شمع کوکنگ آئل به والو ځکه هغه آئل به څه کوو دا بریډ به دې باندې ګرم وکړو یو خو بریډ څنګه سړ موږ ګرمو به انخلي به نه که نه آئل سره او تاسو هم کوشش وکړئ سټم تاسو بریډ ګرمئ لوگوں ته آئل به واچئ تاسو کوم بریډ دی انخلي به نه څنګه هغې نه پس دا ګرم به شي هغې نه پس بریډ انخلي مطلب هغه دا چپکاوي کنه کنه انخلي اکثر کنه دا پین کې والی بغیر آئل څخه ګرم جمپونه واخی نه او بل ټول خبر دا بس دا څنګه بریډ ګرم شي هغه پس به دا مایونیز او کیچپ دواړه مکسچر به جوړ کو اور لحاظ هاف ټي سپون موږ وائٹ پیپر د کې ایډ وکړو د کې سټم موږ د دې کیچپ اور مایونیز مکس وکړو نه هاف ټي سپون دا بلیک پیپر به واچو هغه پس به موږ دا دې باندې ولګو به هغه پس موږ کم چکن دا تیار شوی ریډي شوی وي دا پکې به ایډ کو اور دا کم د کم کناري دي او پروګرام منځ کې به راځم د دې کټینګ څنګه کیږي د تیاری کې څنګه د دې کم کناري کټ وکړو اور دا سپیشل موږ د لپاره یو دا ټو پیک دا پکار دی دا به د چکن څنګه فیلینګ وکړو هغه پس به
بارا کنارې به کټ کو ټوپک بولو دا نه پاس با دا به ګارنشینګ چې به خو یو کنه ګرانو کتن بالکل، ٹھیک شو چې ګرانو کتن کو زکی و خبر تاسو ز کومه ځکه چې موږ ته کومه پروفیشنل شیف وګوري موږ خلک وګورو صفائی د عزت خیال ساتي هایجین د عزت خیال ساتي نو پلیز چې کوم دا فود پوایزن هم دا یا چې کوم دا موږ نن سبا ډیر عزت سټمک ایشوز هم دي نو دا د هایجین لیول چې صفائی لیول څنګه زکی ګلافز چولي تاسو هم پلیز بار بار لاس ومنځه هغه ریزن دا چې لاس انسان سم ټایمز خو د خو دا میک اپ کاسمیټک سیزونه مونږ استعمالو بیا لاس وینځنه مونږ یې کو لاس بار بار وینځي او چې کچن ته جو نو پلیز دا خپل چې دا کم سر دا وختان دا ډام کو ځکه چې پرون ما تور مزدار قابلی پلاو روغ وختله وغه کې سو چې دون غټ وختونه ټوله پلاو مې پرې خودله نو بیا ظاهري خبر دا فود پویزن کیږي نو زته سړی دا خدا خیر اني هاو ګرانو کتون کو اوس چې کم دا مونږ سره وخت شوه د زکی یو وړې شان د میوال د مینه پس د زکی دی خواره شاده ما بدل تواخلو ټیک شو بالکل دی وخت شوه د ګرانو کتون کو مونږ سره وړې شان د میوال سره بل په لمزه کې چې په خیر پختونخوا کې نن تاسو پارټي ز سرپرایز دي نو صرف او صرف ما سره او زکی سره اوسه जी ګرانو کتونکو په خیر پختونخوا کې زله بیا پریشه تاسو ته هر کله وایو ګرانو کتونکو زکی په لاړو زکی نه مورسه په پتو کړه جلپینو ملپینو را ترا دکړه خو بس ټیک ته زنه زکی جلپینو را دیا دکړه خو اسمانه بیا نه مې شوه دي خیر اني هو ګرانو کتونکو تاسو ته ما سٹارټ کې مو ویل چې تاسو لایو کالز به هم اخلو تاسو کالز هم کولای سي نن چې کوم موږ سره ګیسټ دي سپیشل ما هغه ګیسټ انوایټ کړی دي چې اټ لیست موږ نالج سم اضافه وشي او دې وخت چې کوم موږ مارنینګ شو ګوري اگر زیات تر ما خويندې دي ما ملګری دي موږ مهندی بیبیانې دي هغه ټول دغه پروګرام ګوري او ډیر شوق سره ګوري ما ته خلکو ول فیډبیک ملو کیږي نو موږ کوشش دا کوو چې هغه ته ډیر زیات نه زیات نالج ورکو او هغه سره خبرې اترې هم کو تاسو لایو کال هم کولای شئ که تاسو ماشوم ته څه پرابلم یا تاسو چې کوم دا نور څه پرابلم بیکاز دی وخت موږ سره پروګرام کې چایلډ سپیشلیست موجود دي هغه سره خبرې اترې کو او که تاسو ماشوم ته څه پرابلم چې کوم اوس پیدا شوی یا څه پرابلمز ورته یا بیماری ورته یا څه مطلب تاسو څه په خپل څه ټینشن کې تاسو کال کولای شئ او ډاکټر سره صاحب سره په خپل هم خبرې کولای شو ګرانو کتونکو پروګرام کې دی چې ډاکټر بلاول تا چې کوم چایلډ سپیشلیست هغه ته بهر کلی وایي سړی مصیبه ورته وایو او څه سوالات وته کوم تاکي تاسو هم پکلیر شو او مونږ هم پکلیر شو سلامونه ډاکټر صاحب څنګه تاسو الحمدلله الله فرست اف آل خو تاسو په خیر پختونخوا ته راغو پر ایو جهان مننه ثانک یو سو مچ جزاک تاسو خو سحر وختي پاسو کنه جی جی اچھا ما ولا تاسو نه کړ تاسو هم به وای چې سحر وختي پاسې دل تاسو پروګرام پر نو غډیرا ما ته لګ ټینشن فیل کیږي چې کس مونږ لوجه پاسې دل دا پر ډاکټر صاحب فرست اف آل خو زوایم چې نن سبا خبر وکړو نو میاندو ته او ماشومان ته چې کوم سپیشلی فرست کوي کا پریګننٹ چې یو جنې پریګننسي او فرست ټایم هغه ته لایک پریګننسي سٹارټ شي نو هغه باندې داسې چې هغه ته هغه سيزونه نه پتا چې کوم ورته پته یې موسلی مین دي هم داسې نه ورته گایډ کوي نه ورته چې کوم دي هغه ساس جو تی ساسو ما هغه داسې نه خاص ورته گایډ کوي چې اول خلک بل وو اوس چې کوم ټایم دا یا اوس چې کوم ویدر دا یا اوس چې کوم ډیلی روټین دا یا ډایټ دا هغه څه بل دا اول څه بل وو اول انسانان چې کوم دي جنې و تاسو ماشاءالله دیسی خانه معنی بوینو صحتونه خو نو اوس کوم جو ګورو نو هغه سیستم نشته نو اوس که فرست ټایم فرض کو تاسو پریګننسي وی جنې ته وشي او حمل سٹارټ شي نو هغه ته د خپل ډایټ د خپل روټین او چې کوم هغه لپاره چې کوم فزیکل اکټیویټیز دي هغه حواله سره ما خو ته لګتا سو اویرنس ورکړي جی ضرور ډېر امپورټنٹ او ډېر یو اهم موضوع باندې تاسو رڼا واچوله چې زموږ د کمیونټي ته دغه دومره اویرنس نشته څومره چې هغه ته پکار ایگزیکټلی کله چې یو فیمیل پریګننٹ شي and she conceives test positive راشي نو د برین ډیولپمنٹ انیشل سٹارټینګ ویکس کې سٹارټ شي جوړېدل هغه د لپاره آیرن فولیک اسید سپلیمنټیشن ډېر زیات ضروری دی دا خو موستلی ډاکټرز هم ورکی کنه چې تاسو فولیک اسید سٹارټ کو آیرن ورکی دا سٹارټ کو نو هغه غریبانه دا سيزونه خوري خو زم چې دا سه ډایټ کې څه ورته وایو کنه چې دا سيزونه ډایټ به ضرور دا در سره شیر کوم ټولو کې امپورټنٹ زما دا میسج کمیونیکیټ کولو دا ده
چې مور ته د پته ولګي که ان کیس ما آیرن او فولیک اسید سپلیمنټیشن وانه غوښتل نو زما راتلونکي بچی به ټول عمر د ذهني معذورۍ سره مخ په وړاندې شي بیکاز برین ډیولپمنټ نه کیږي ستاسو کوم چې دا ستاسو شاته سپاینل کارډ دی د دې بې تحاشا ډیفارمیټیز شي چې هغه سره بیا کمی لوجه یس آیرن او فولیک اسید بیکاز د دې د ډیولپمنٹ لپاره آیرن او فولیک اسید ډیر ضروری دی سیکنډلی تاسو چې څنګه ویل چې ډایټري کوم داسې سیزونه پکار دي نو ډایټ کې موسٹ اف د ټایمز مونږ کلو کې چونکې پاورټي ډیر زیاتی په میاش خلک الته چاته غوښه خوراک ته نه ملاويږي نو اول خو د خپل ډایټ ته داسې پروټینیشس سیزونه اډ کړی شي خو غربت می خو څه موږ چې کوم د اساس سومای کنه هغه هم داسې کوي چې صرف ته आवाज نه یې پریګننټ شوی موږ هم داسې تیر کړی دي پنځه پیدا کړی دي ته لږ آرام سره کینا لکه دا خبرې نه جی ایگزیکټلی مخکې خو چې اویرنس دومره نو د هیلث ایڈوانسمنٹ دومره چاته پته نه نن سبا خو میډیکل ساينس کوم ځای ته رسیدلې د ما خیال دی هر یو کور کې د هر ماشوم نواخله تر هر ایجډ کس پورې هر چا د خپل د هیلثي لایف پریکټیسز پکار د چ پته جی ډایټري هغه کې دا چې لږ وایټامین سی او آیرن ریچ غذا آیرن ریچ غذا چې کله ډایټ ته شامل شي نو ما خیال ده کې ان کیس هغه سپلیمنټیشن نه هم اخلي نو ایٹ لیسٹ شي کین میټ اپ آل د نیډز لایک آیرن ریچ غذا کې زموږ سره دا د اینا چې دا د غوا دا ډیر زیات ضروری دی پکار ده یس کلیجی دا پکار ده چې خپل ډایټ ته اډ کړي د دې علاوه سټریسز چې څومره دي وایټامین سی ریچ غذاګانې دي پکار ده چې دا مېندې د خپل ډایټ کې دا سیزونه اډ کړي اینڈ مور اوور چې کوم موږ سره په ډېر کم قیمت باندې اویلیبل دي په کلو کې هغه پالک ساگ دی which is the richest source I mean iron para easily available readily available اور هر چاته accessible هم دي approachable هم دي so I think چې مدرس لپاره دا awareness پکار دی چې ان کیس دا سیزونه تاسو ونه کس تاسو راتلونکي بچي به د ذهني معذورۍ سره مخ په وړاندې ها مطلب آیرن چې کم دی یا فولیک اسید چې کم دی یا چې کم سیزونه موږ لپاره ضروری دي اگر ډاکټر صاحب تاسو ته وویلا نو ګرانو کتونکو پکار ده ویسے نیم خلک خدا ساګ وا چې کم د جوس موسم جوړ کی دا خی یس په ګوره ما مین سیز از ټو میټ اپ د نیوټریشنل ریکوایرمنٹ چې ستاسو باډي کې د آیرن لیول میټ اپ شي چې کم آلریډي د مور خو ضرورت دی خو چې کم یو ماشوم دغه په خېټه کې اوس جوړیږي او هغه گروث کم روان دی هغه هم آیرن ضرورت دی نو چونکې د مدر خپل ډایټ نه پکار دی چې نیوټریشنل ریکوایرمنٹ نه لږ زیات اخلي چې هغه هم کېږي او د مدر ضرورت دی هم مطلب مدر ته خپل خوراک نه زیات خوراک کون پکار دی چې اټ لیست هغه بیبي ته مور رسي خپل هم دا خو ډاکټرز هم خلکو توای خو موستي دا سه ما خويندې چې غریبانه ډاکټر ته هغه سي وزټ نشي کولای او نو بار بار چیک اپ راتلی شي نو تاسو پلیز خپل ډایټ باندې ډیر زیات دھیان ساتئ اچھا ډاکټر صاحب یو بل خبره ده چې موستلی ماشوم پیدا شي ک آیا هاسپټلی ک آیا کور کی چې کله پیدا شي نو موږ فیملی سټیل موږ فیملی چې دا پریکټیس کیږي چې ماشوم پیدا شي نو هغه ټایم دا ورته ته ګوټي ورواچو جی ک ګوټي اویلیبل نه نو ورته شهد واچو ک شهد اویلیبل نه نو ورته اب زمزم واچو ک هغه نه نو ورته وبو واچو او یو بل کانسپټ هم دا څوک ورته واچو نو هغه ماشوم چې کوم د نیچر بالکل کس پشانتي نو دې کې سونه حقیقت او دا صحیح خبره ده زبا آغاز د دې خبرې د جواب د خپل اسلامیک پوینټ نو وکم څنګه چې زموږ اسلام دا وایي چې ماشوم کله پیدا شي نو د کھجور هغه ورته په بره تعلق باندې ولګي ولې انیشلی چې کله ماشوم پیدا شي نو هغه خو الریډي د مور نه خوراک ورته را رواني چې کله د التنه سیستم کټ اف شي د طاقت راتلو سیستم ختم شي دا غزنه نو ماشوم هغه ټایم شوګر یو دم لاندې تل شي نو یو ساينټیفیک پوینټ چې زموږ اسلام موږ ته ویل دی دیس از ا ویلیډ ثینګ بٹ دلته سکیږي دلته موږ شهد چاته پته شته چې دا اوریجنل دی نشته پته ملاوټ هم کې دی نش ملاوټ والا دی هغه سره سو شي د ماشوم په انیشل ورځو کې خله پخا شي چې کوم فیډ هغه ته انیشل ډیر زیات ضرورت دی هغه دغه په بیماری کې تیر شي اچھا دا خبره خله په حقيقي او موږ ته پته نه کنا بار بار فیډر ور منډو هغه فیډر په شاکې نه زنس کم ځکه چې هغه ماشوم ته تکلیف کنا هغه موږ ته پته نه لګي نو او انیشل 6 months پورې د ماشوم معده ما سوا د مور د پایو هیڅ هم نشي ازموله دا وب تاسو ویل ایمن از ګوټي مو ویل س خلک وی کاوا ورکی ماشوم ته بارتنګ ورکی سو دا ټول سیزونه کانټرا انډیکیټډ د زمانه د خیال چې یو هیلدی ماشوم د لپاره دا سیزونه یو مور د پریکټیس کوي صرف مور په سٹارټ کې تاسو ورکولای انیشلی د مور په درې ورځې پورې ما لاست ټایم هم دا ویلو چې انیشلی مور ته هم لګ مشکل وي ماشوم د لپاره هم لګ ګران وي راخل انیشلی دا ماشوم د مور په لګ ټینګ وي وارګ ورته وای ٹھیک شو نو دې کې ټول د ماشوم د لپاره انټي باډیز وي چې کوم دغه د قوت مدافعت
د شپږ میاشتو پورې هغه د بیماریانو نه بچ ساتل شي موږ سو کو انیشلی مور هغه خواري ونه کړی شي او نه ماشوم مور سره ولګي هغه ټایم موږ نه ضایع شي سو دیس از ویری امپورټنٹ چې ماشوم پیدا شو بهشک دغه کې یو قطره ولې نه وي خو مور سره اټ لیست هغه لګوي او بریسټ فیډینګ مدر نه کوي د ماشوم خیر دا خو تاسو بالکل صحیح خبر کړو چې مور په ماشوم لپاره ډیر زیات ضروری کنه چې ځکه چې هغه صحت لپاره اوای چې بیماریانو نه بچ کیږي او سپیشلی ویل کېږي چې 2 کاله خو موست امپورټنٹ دي چې ماشوم ته مور په ورکول ضروری دي خو ځکه یو بل خبر تاسو کوم چې سم ټایمز ماشوم دوره زیات مور اریټیټ کی ځکه چې موستلی داسې چې موږ پاکستان چې خو هغه نارمل ډیلیوري اوس ډیره کم شو ځکه هاسپټل تلاړ شو نسیخ پته سی سیکشن باندې کوي سی سیکشن باندې کیږي ځکه چې هغه خپل پیسې برابرې نو هغه په مور باندې یا مور صحت ته څه خاص نه ګوري ک پرایویټ هاسپټل څخه خبر وکم انفورچونټلی دا خبره صحیح تاسو به دې سره اګری کو نو بیا هغه داسې چې سی سیکشن چې مور الریډي په خپل هم داسې چې طبیعت ټیک نه او انسان په خپل هم خوږیږي راخوږیږي نو بیا مصیبت دا شي چې هغه ماشوم هم زیات تنګون کې هغه مور پینس کې او که بهشکه موږ فیملیز چې خو ما کتلې دي مطلب موږ ما که زه خپل انیا خبرو کوم خپل مور خبرې کوم هغه پوره کوشش دا کړې ده چې ماشوم اول د مور په اوس کې خو ماشوم نس کې نو دی وسکو basic reason behind this point is improper feeding techniques ماشوم فیډر خو एकदम خوري نه فیډر هغه ځکه خوري بیکاز الته هغه ته طاقت لګول ناراضي چې کله د مور سره ولګي نو د سکینګ د پاره طاقت پکار وي اوکې نو چې کله ورته ایزی فیډینګ ورته ملاویږي چې بس خوله کې کېد او په خپل را روان شي بیکاز د مدر سره چې ماشوم کله لګي نو د سک کوي سک کې د انرژي ویسٹ کیږي although in bottle feed ماشوم ته ریډیلی ملک اویلیبل شي نو دیټس وای ماشوم چې دی هغه یو ځل کنه په اډیکشن ورته د بوتل فیډ او شو هغه بیا د مور په کله هم اونس کی پاسانه او سم ټایم مجبوری کنه ځکه چې مور طبیعت خراب تاسو ما سٹارټ کیږي چې سی سیکشن شي نو مور غریب کم حالت کی بشکا بیا ور کی فیډر باندې او فیډر نه پس هغه ماشوم په بالکل مور په نس سو دیس از د رانګ پریکټس چې موږ انیشلی خپل دغه ځای نه غلطي وکړو بشک مور کا سی سیکشن هم شوی دی مور پرتا ده ماشوم ور سره پملاسته ور واچوا بیکاز انیشلی که د مور سره ماشوم ولګي هغه سره ریفلیکسز دغه ډیولپ شي د مور په راشي اذروایز رستو بیا د مور په نه راځي ها مطلب هغه ټایم ته ډیر زیات امپورټنٹ دی انیشل 3 ډیز ډیر زیات امپورټنٹ دي انیشل چې کوم 3 ډیز دي اول چې ګرانو کتن کو چې کوم 3 ورځې دي هغه ډیر زیات ضروری دي ماشوم پر چې مور پي ورته ورکي لازمي بیکاز هغه ماشوم پر اچھا ګوټي موټي شهاد مهاد ورکونه ضروری نه دا اس لوجیک نشتا اس امپورټنس نشتا د سره ماشوم بازو کات انیشلی چونکه دغه سیزونه ورته ورکه د ماشوم معده وپړسیږي ماشوم الټه کې خدا نه خاص دغه الټه د سینې ته تللی شي او ان د ویری فرست ډے آی هاف سین ملټیپل کیسز چې ماشومان ان د ویری فرست ډے ایکسپایر شي او مای ګاډ سو دیس از ا ویری سیریس ایشو چې زه خپل غواړم چې دغه ټول خپل پښتنو میند خويندو ته وایم چې پلیز کایندلی دا پریکټیسز مکوي اچھا موستلی خلک وبم ورکیا به زمزم والے الله کې وای چې ماشوم ته وبو ورکول صحیح نه 6 منت پورې ما سیوا د مور د په ماشوم سازمول نه شي ها ایون دلته خدا پریکټیس ما اوریدلی چې ترور براشي مامي براشي نیا براشي خپل خله لاړې به ماشوم تور کې تاسو ته پته شته دا یو کس جراثیم تاسو دا نیو بورن ته چې هغه د جراثیم سره انټروډوس شوی نه دی تاسو هغه ته ټنز اف germs ورکوي so this is a very wrong practice okay دا اصل چې اوس دا به اوس پورې ما خلک کولو چې دا پریکټیس yes کیږي وسم کیږي دغه خلکو مخنیمه غواړي دغه خلکو پوها دي ته پکار د چې سړی وته پوها ورکړي چې کاندي دا سيزونه اوایډ کړي اچھا بیا موږ د ترورګان او د کوم انګان راشي وي تاسو مونږ ته دا خبره مخه موږ ماشومان ستر کړي تاسو مونږ ته دا ډاکټري مخه نو هغه دغه خلکو لپاره بس تاسو وای چې کوم زه عموما دا وایم چې د داسې خلکو منټالیټي چینج کولو کې صدیانه لګي بټ ان کیس کته مندو ته دغه مشرانو ته زموږ ډېر خاغلي مشران دي درانه پښتانه ډېر عزت کو خو کداغه مندو او دغه مشرانو ته موږ دغه ماشومان تصویر خو چې ګوره د ماشوم تم دغه وشو دینه بعد د ته داو شو نو ما خیال دی غیبه دغه سیزونو د لپاره بیا نور خلک به منی کوي چې کایندلی دا مکوي اچھا ما دا سکړو کنه چې لکه ما خوري پیدا شوی نو خاندان ما ټول راتل او دا مسلسل ماشوم د کیسز کله یو او راشي کیس په مخ باندې په خولې باندې پلیز دا مکوي کنه دا مکوي دا اچھا ما بار ورته ویل هغه د مو ته کې نو اوس موږ ماشوم ته مینا نه سور سره کوله مونږ ماشوم چې قتل نشو مال اصل چې مال کوو تاسو
خو انسان ورته وګوري ماشاءالله ورته وایي سیټ ته سي جی جی په تاسو د دنیا کیسز ورکو هر سړی راشي او د خپل کیسز ورکو دا ماشوم پر خنه آی تھنک یس د سره سکن انفیکشنز ماشومان ته انیشل ورځو کې په فیس باندې ډیر زیات پمپلز راشي Exactly. بل د بل سړی د پوز کم فلورا دغه د لپاره به نارملی ما د لپاره دا جرمز نه وي خو چونکې یو نوې ماشوم چې نوې دنیا ته راغلی هغه د لپاره دا ورکوټ شي هم جرم دی نو هغه هم تاسو د دنیا هر بیماری ته ایکسپوز کوي سو دا سیزونه د پریکټس دی اوایډ کوي ایون یو بل امپورټنٹ شی هرپیس سمپلیکس وایرس چې کوم دا شونډه منغوي چې دا تبه چې دی هغه وکړل زهره واچول نو دا تبه باندې شونډه باندې کوم چې بلسټرز جوړ شي دا هرپیس دی دا ان کیس که تاسو څنګه وایي چې یو ماشوم تاسو په لیپس باندې کیس کې نیو بونی سپتا تا توی تا کې هغه ډورمنټ وي تا هغه کیس کو دا ماشوم تا ټول عمر د پاره هغه وایرس ته ایکسپوز کړو بالکل سو دیس از ا ویری رونګ پریکټس ما خیال د دې سیزونو خیر ما خو ډېر کوشش کول منې کول خو خلک نه منې کېږي خیر اني هاو ډاکټر صاحب یو بل کوېشن هم د ما سره هغه دا ده چې موستلی چې کله ماشوم پیدا شي نو هغه چې کوم دا چې آیډیل اول خو درته وایي چې آیډیل اول وزن به چورئ مطلب یو ماشوم چې اوس پیدا شي نو نیو برن بیبي چې کوم ته ورته وایو نو آیډیل وزن څونه پکار دی او بل که پیدا شي او کمزوري ډېر زیات کمزوري د هغې ریزن صحیح ځکه چې موستلی ماشومان نن سبا ډېر زیات کمزوري ډېر امپورټنٹ سوال دی حالانکه ځکه فارن کنټریز ول ماشومانو ګورم نو هغه ډېر زیات هیلدي this is the point actually ideal birth weight د کتابونو مطابق 3 kg نه 3.5 kg but somehow 2.5 نه 3.5 تر منځ دا موږ normal weight consider کو considering our regional things like څنګه چې زموږ د ملک دغه د health status ته improper خلکو ته education نشتا health education چاته نشتا نو ما خیال دی 2.5 is it should be considered as a good weight د 2.5 نه چې هر ماشوم کامي هغه ته موږ لو برث ویټ وایو لو برث ویټ والا ماشومانو ډېر زیات ایشوز وي او د دې ایشوز نه زیات ضروری دا ده چې دا کیږي چې مور ته دا پته ولګي د کم برث والا ماشوم څه وجوهات کېدای شي ټولو ناول څنګه چې ما انیشل ویل چې نیوټریشنل ریکوایرمنٹ اف ا مدر بیکاز هغه خپل هم ضروریات دي او غیر نزيات دغه ماشوم هم په ګډه کې لويږي نو د مدر کا ان کیس هغه نیوټریشنل ریکوایرمنٹ نه میټ کوي نو ماشوم ته هغه سه پراپر گروث موقع نه ملاويږي سیکنډ موست امپورټنٹ تھنگ از زمونږ دلته ډیر زیات د فیمیلز تا آخری ټرایمسټرز کې یا سیکنډ ټرایمسټر کې یورین انفیکشنز ډیر زیات وشي دس از ا ویری سرپرایزنګ تھنگ مطلب زه خپل د پښتنو مې د تایم چې کالی دا خبره ډیر په غور وره یورین انفیکشن وشي مدر ته نوټس کیږي نه مدر وای یار بس ټیک بشي هغه یورین انفیکشن بروخي چې کوم ځای ماشوم جوړیږي بچدانې باندې اٹیک وکي هغه زنه د مدر چې کوم هغه لایکر ورته وای او بچ کوم کې ماشوم پروت وي هغه وبد هغه زنه لیک کېدل شروع کی او مدر په نه پويږي ان کیس چې هغه ځنه اوبه لیک کېدل شروع شي نو د ماشوم د پاره کې لیټ سه مخکې دومره سپیس اویلیبل او اوس دومره ده نو الټیمیټلی یالته هغه ته موږ انټرا یوټراین گروث ریټارډیشن ورته وایو ولې چې ماشومه گروث د پاره کمپارټمنټ لک کم شي نو دیس از انادر ویری امپورټنٹ تھنگ چې یو مدر تخپل پکار د چې هغه خپل چیک اپ دی کوي پراپرلی فالو اپ وزټس ته کوي او ډایټری څنګه چې ما وایي چې کاونسلینګ دا ډیر ضروری پکار اوکې ان کیس هغه ته یورین انفیکشن شي نو فوري تور باندې ډاکټر ته لاړ شي جی ډیفینیټلی او زما خیال دی چې یورین آری انفیکشن د هر درې میاشتې پس ته مدر کوي چې کله هغه کنسیو کی صحیح ګرانو کتونکو ډاکټر صاحب موږ سره موجود دي تاسو هم کال کولای شئ سکرین ما تاسو موږ نمبر ښکاری دی باندې نور خبرې اترې حق ځکه چې ډېر امپورټنٹ ټاپک دی خو فلحال په خیر پختونخوا کې وخت شوی دی وړې شان د میول چرته بل په لمه صرف اور صرف موږ سره اوسئ جی ګرانو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو هرکلی داسې ته وایو ځکه چې اوس په عزیزم زکی پلا او زکینا پته کوم چې ریسیپي سو اپډیټ دي چې موږ والا جلپینو او فلپینو ریسیپي وا بوس زکینا پته کوم چې آیا سو اپډیټ دي ریسیپي وا جی زکی تاسو په لرالو مو بالکل دا دلته ما ګارنیش کوله د تاسو مخامخ خپل اورینس ته کاخا زخم دا اوس با میډیم فلیم باندې رو را ډن کیږي نه کاخا دا ماشاءالله کومه خسته کلر رااله جی تاسو پته بلګي اور
बिल्कुल वाकई ډېر دا وګورئ. یو خو دا کچن سهار دا خوشبو چې پلاوسي سړی انسان دا انسان هسې همداسې لوږه برابره غوندې شي. دا موږ ډن کو اوسه او دا څو تقریبا 15 منټ نور به لګي. دا څنګه ډن شي هغه نه پس به د دې کم سوس دی جلپینو زه هغه به تیاروم. هغه نه پس به څنګه تیار شي دا به چکن پیس به راوالم دا څنګه ډن شي هغه نه پس به دا دلته چوپ وکړم. هغه نه پس دې کم دا سوس تیار کړی دی کې واچم هغه نه پس به برېډ به ګرم کړم. څنګه ګرم شي هغه نه پس به دا کیچپ او مایونیز دې به زه بولم هغه نه پس به دا پکې فیلنګ وکړم هغه نه پس به دا ډش آؤٹ وکړم. تقریبا کم سے کم 25 منټس نور پکار دي د تیارولو لپاره. ټایم خو ډېر د موږ سره ټینشن ما خله ځکه 25 منټ مدار کته ټینشن ولې اخله خدا ډیر سم مزدار ریډی کا چې اټ لیست موږ ملمانه چې کوم راغلی هغه هم ته دغه نه ټیسټ کی چې دا آیا ریسیپي مزدار واو کنه ګرانو کتن کوچ براشه موږ ډاکټر بلاول پلا بیا یو ځل هغه نه په کوېسچن کو چې ځکه چې نن ډېر امپورټنت کوېسچنز دي. تاسو کال هم کولای سو سکرین من تاسو نمبر ښکاری که څه پرابلم وي ماشوم سره یا څه بیماری ورته خدا نه خواسته یا چې مور د پرابلمز هغه فیس کوي دی وخت چې ماشوم پیدا شوی نو تاسو هم کال کولای شو او هغه پرابلم ډاکټر صاحب سره ډایرکټلی ډسکس کولای شو. ډاکټر صاحب یو بل خبره ده دا خبره خو انډرسټوډ د چې یاره مور پي ماشومان پر ډیره زیات امپورټنت دی اټ لیست د 2 کال پورې خو بعض خلک کوي چې نه دا بیزی ولې چې کومه شودي دا ډېره طاقتوري دا ورکول پکار دي یا وای چې کومه دا غواګانو ولې پي دا ډېره طاقتوري دا ماشوم پر ډېره خي نو تاسو په دې باندې سره لري. زه د دې سیزونو سره ډېر زیات اختلاف لرم. زما د پاره د بچی د پاره صرف د مور د پای نه علاوه یو پای هم ریکمندډ نه دي. خو چې دا کوم ډیفرنٹ دنیا برانډ ولې پي پرتی دي چې دا بهر ولې پي دا پاکستان ولې پي دا ورکی دا هم تاسو نه ریکمند کوئ؟ نه هغه هم زه نه ریکمند کوم بیکاز مدر برېسټ فیډ از د اونلی ملک چې هغه سه ملک یو کمپنی هم نشي جوړوي کم کمپوزیشن چې د مدر ایون د مدر برېسټ فیډ د پاره دا هم ریکمنډیشن د انټرنیشنل اف مدر از هیوینګ ا برېسټ کینسر کمور ته د سینې کینسر بیا هم دا ریکمنډډ دی چې ماشوم ته پای ورکول شي. ایون کوینه ته راځي او دم روینه وی چې هغه پینک کلر بیا هم ته ورته ورکوي شي انټل ان انلیس چې ریډش بلډ راشي درنه. اوکې سو دیس از ویری امپورټنٹ. ډاکټر بلاول مونږ سره کال دي سواتنا. السلام علیکم عبد الله. وعلیکم السلام جی. زه تاسو د پوره ټیم ته زه اپریشیټ کوم چې نن داسې زبردست ټاپک تاسو ډسکس کوي اور زما جی ډاکټر صاحب نو سوال دی. ډاکټر تاسو لږ سات مخ کې خبرو کړه تاسو یې چې فولیک اسید او د ډیفرنٹ ډایټ کې دا ورکول پکاري دی له استعمالول پکار دي پریګننٹ وومن لا انو ما د تپوس کو چې اوس په پهاړي علاقې کې یو داسې ځای دی چې هغه ځای کې نه میډیکل سٹور شته نه هغه ځای کې دغه شته نو هغه ځای خلک د هغې دپاره له تاسو څه وایي چې هغې له څه کول پکار دي؟ عبد الله بالکل سر ډسپنسری سم نشته سره تاسو پلا جی مطلب آلته سه بالکل وړو کې غونډه چې نه جی نشته دا شانتي لکه زه کوم ایریا کې هم کنه په هغه ایریا کې راوند اباوت کې لکه مان لک فاصله کې ډیر خلک پاتې کیږي هغه غنټو مزلو کې راشي غنټو مزلو کې یو داینو زګه دی هغه د پر هغه ته د ډایټ باره کې تاسو سوای چې هغه لکه څه پکار دي دا چې الټرنیټس دا سه ډایټ کې هغه خوري چې دا چې کم دي فولیک اسید هغه نشي دا کولې مثال هغه نشي افورد کولې دلته نشي هغه نن سبا ګرانی دا هغه اغستې نشي هغه میډیکل سٹور تک اکسس نشته دا نشته نو آی بس کوي. ها ټیک شو عبد الله تاسو आवाज زکوم ډاکټر صاحب نه جهان ورنه کال کوونه پاره جی ډاکټر صاحب ډېر بس فولیک اسید خودره ګران نه یس ډېر ارزان ګولای دی ما خیال دی هر ځای اویلیبل خو چونکه دی یو خبره وکړه چې زما د کور نه یو غنټه لار ده نو چې د مدر زلته ریسپانسیبিলিټیز هم ډېری نو ډېر مدر دا تکلیف نه کوي چې لاړ شي هغه د پر زما دا ریکمنډیشن دی چې at least readily available easily available palak saag ya green leafy vegetables ko har jagah available di at least kaga ukhri na at least she can meet up somehow requirement of nutritional requirement aga meet up kawale shi moreover per diet ke sanga chama ek kaleji dear important da dear easily ya even kap guruno ke usi ke no ma khayal da green leafy vegetables ho easily readily available di at least dade wakhli citrus sanga chama wale fruit de wakhli
وایټامین سی ریچ د کې امرود شو دا کینو مالټا وغیرہ شو نو دا سیزونه داسي چې دا د نیوټریشنل ریکوایرمنټ سم هاو میټ اپ کولای شي. ها مطلب که موږ پالک استعمالو عبد الله یا چې کوم دا مالټا استعمالو یا مالټې موسم نه نو پالک خو به یې دین علاوه چې کوم دا امرود هم ډیر خدیدو وای او دین علاوه هغه چې کوم دا غیر چې کوم سرسبز چې کوم سبزی هغه استعمال چې کوم دا زیات کول ضروری ده. خو ډاکټر صاحب موږ هغه کوېشن واغه بیزې پي والا بیزې پي نو زما خپل ریکمنډیشن هم څنګه چې ما تاسو مدر بریسټ فیډ ده د بیزې پي کيو ماشوم ته ورکوي نو هغه ماشوم کې و فولیټ ډیفیشنسي راشي فولیک اسید پاږي کې کم شي دا ماشومان کې لیټر اون داسې ماشومان چې کوم د ګډې بیزې یا د غوا پپایو او د غوا پپایو کوم ماشوم هغه کې آیرن ډیفیشنسي راځي د دوړو کې ډیر فرق دی سیزم یو دی یو کې فولیک اسید بلکې آیرن ډیفیشنسي د دې دوړو رول چې د انټلیکچوال ایبیلیټي د ماشوم کمیږي مطلب د ماشوم کا په بچپن کې دا اوس کې لیټر اون هغه په سکول کې کینی نو مور عموما د دې شکایت سره کلینکس ته راځي چې ډاکټر صاحب پہلے نه ما ماشوم مخکې سب خو سکول کې به پوزیشن اغسته په مزه مزه لاندې را روان دی اوکې سو دا هغه نقصان چې کوم تا نن و کال مخکې کړي هغه د و کال بعد ماشوم فیس کوي سو دیس از هاو اٹ از امپورټنٹ چې تاسو په کار د چې مدر بریسټ فیډ دی وکي او بیا مدرز د پاره چې کوم وخت د دنیا هر یو نیوټریشنل ریکوایرمنټ مدر بریسټ فیډ کې موجود وي د مور پایو کې صرف یو ډیفیشنسي وي چې هغه چاته هم د په کمیونټي کې پتا نشته زما ریکمنډیشن دا دی چې یو مور خپل ماشوم ته بریسټ فیډ کوي نو هغه په کار دی چې وایټامین ډي سپلیمنټیشن د خپل بچی ته کوي بیکاز د مدر بریسټ فیډ کې بریسټ ملک کې وایټامین ډي ډیر زیات کم وي نو ماشوم ته وایټامین ډي څنګه ورکړي وایټامین ډي ډراپس وي دغه پر ډے ریکوایرمنٹ ته به 2 قطرې ورته ورکا دس از مور دین انف اوکې سو مور ته هم په کار دی چې د وایټامین ډي اخلي چې دغه خپل ریکوایرمنٹ دیم پوره کیږي او د ماشوم ته وایټامین ډي لپاره موستلی ما ته خو ډاکټرز اسم وایي چې دا ضروري ځکه چې موږ ژوندۍ کې سن ایکسپوژر چې کوم نه کنه ګرانو کتونکو هغه ډیر کم ده لکه موږ المرتا بهر تک راتک ډیر زیات کم کوو نو کورونو کې مو ګورو کا افیسونو کې مو ګورو نو وایټامین ډي چې کوم د موږ وجود کې ډیر کم نو موستلی خلک دا شکایت کوي کنه چې خپې مې خوږيږي وجود مې خوږيږي نو هغه صرف وایټامین ډي کمی لوجي نو دغه مارکیټ کې یو چې کوم د سرنج سوري انجکشن ملاو کیږي او دین علاوه چې کوم د یو کیپسول هم ملاو کیږي چې هغه وایټامین ډي کمی تاسو وجود چې کومه ما ته خو ون کې ډاکټرز وایي چې دا خو عام انسان هم کمیاست چې یو ورغه کیپسول خوري نو دا ډیره فائدہ مند دی یا که تاسو هغه انجکشن چې کوم د اوبو کې واچوي او استعمال کړئ نو دا ډیره ښه تاسو لپاره نو مېن تم پکار دا ماشومان تم پکار دا اوکې دا ډیره امپورټنٹ دا ګرانو کتونکو چې کوم ما خويندې ګوري ما ملګری ګو چې ماشوم چې کوم دا مور په چې وایټامین ډي نه مطلب هغه کمی بچي نو په کال چې ماشوم ته هغه وایټامین ډي کمی پوره کوونو لپاره هغه ډراپس ملاو کیږي او سیم هغه ډراپس ملاو کیږي ما دا اوس یاد شته چې ما خوریم سکی هغه ډراپ سیم هغه ډراپي خو بس دا چې نام هغه بس 2 لا 3 قطرې ماشوم ته ورځ شروع ټایم ورځ په کار ورته 2 3 قطرې هفته کې ورته 3 ځله ورکا اوکې ایون که روزانه نشي افورد کولای یو داسې علاقہ کې چې زموږ خلک ډیر زیات دلته د غربت د لیکې نه لاندې دي بهشکه هفته کې یو 3 ځل ورته ورکا بټ ورکول ضروري دي ځکه چې هغه اډو کو پاره او دا چې کوم دا هغه پاره ډیر زیات ضروری دي خو ډاکټر صاحب دا ته وایو چې کومور ماشوم ته پي ورکي هغه په خپل هم کمزوري ده نو هغه سره ماشوم پي ورکونه سره چې کله بریسټ فیډینګ کوي نو سپلیمنټس هغه ته غستل پکار دي ډیفینیټلی مور چې کله بریسټ فیډینګ کوي خپل بچی ته نو د دې کې د کیلشیم ډیر زیات کمی راشي مور عموما دا شکایت کوي چې زما خپې خوږیږي ملا خوږیږي اډو کې مې درد کوي نو دا چې کله د مور د وجود نه خپل ملک چې کوم روان دی ملک بیسک کمپوننٹ کیلشیم دی نو کیلشیم آلریډي هغه لوز کوي لګیا ده کاغه دغه د اډو کو نه وي کاغه دغه خپل نیوټریشنل ریکوایرمنٹ نه وي نو ما ته دا ضروری ښکاري چې یو مور چې خپل ماشوم ته پي ورکوي ا ضرور د کیلشیم او د ملټي وایټامین سپلیمنټیشن د ډیر ضرور اخلي ضروری اچھا ډاکټر صاحب موږ کولو پلا او سم دا پریکټیس کیږي چې کله ماشوم پیدا شي کنه نو مور پر دوی وا حلوا جوړي هغه ډرای فروټس والا هغه چې ډرای فروټس او
चकम दा चिड़ वगैरह पके वाचे और डिफरेंट ड्राई फ्रूट्स वाला वा हलवा जोड़ा की नो वर्तवी सहर तासो वक्ती यो चम्मच ते आलू नगी सर मोर चकम दा चोरा हम वजूद चकमई या प्रॉब्लम्स नो आगा वर सर सॉर्ट आउट कीजिए दे किसी देख सकता सोरा पहाड़ा पूरे एग्री Yes, this is a good practice. زه خپل د دې سیز تایید کوم چې دا ښه شی دی. د مور چې څومره موږ نیوټریشنلی او سپلیمنټیشنلی ریهابیلیټیشن وکړو دومره به د مور صحت ټیک وي او چې مور صحت ټیک وي د ماشوم صحت به ټیک وي. ټیک شو. او د نه مور اور د دې نه زیات ضروری دا دی چې د مور دی چې کله خپل ماشوم فیډ کوي نو د اورل دا لیکویډ انټیک چې کوم دی د اوبو دا د فریش فروټ جوسز تس کی دا ډیر زیات ضروری دي بجای د دې چې ته ماشوم ته د 2000 روپو پای ډبه لګولو باندې خوشاله کې د 200 روپو فروټ روزانه راوړه هغه خوراستا یو هفته د پاره کافی دي. نو زما میسج هم دا د مندو ته چې اټ لیست تاسو خپل اورل انټیک کوم چې فلوئډ انټیک د دا زیات کړئ. डॉक्टर साहब पदे मंदे हुदा खो डेरी उक टॉपिक दा बिकॉज पदे मंदे को मुझे खबर हो कि नुकरान को तुनको माशूम ख्याल डिजात की जी अगर ता पैम्पर रावड़ा जी अगर ता दा वाल चिकम दा पे रावड़े मार्केट ने दा पे दा ब्रांडेड पे दी दा मोर पर सेहत मंदे आगा से खास तवज्जो खलक न वर कवी ज कागा वर तइना न बस माशूम पैदा शवे द कना उस कमजोरी वही दर के दा तकरीबन यो काल दो कल तक दा कमजोरी नो दा खबर वर्तो की न बस आगा मोर गरीब सेट तकी नो माशूम पार कता जोर एक्सपेंसिव सिजुना राड़ाओ न कार द चे मोर सेहत ख्याल रखता ताकि एटलीस्ट का मोर सेहतमंद भई नो माशूम बहम सेहतमंदी. थैंक यू सो मच डॉक्टर बिलावल प्रोग्राम तरा तक पारा जहान मनना नन दे ज़ात मा पखपल नॉलेज के में इजाफा हो और उम्मीद लरम कि तास तब हम द दे चकम नन मुजा यो सेशन नुकरे प्रोडक्टिव डिस्कशन मुकरे आगे ने बताओ सा ढेर सा अवेयरनेस मिला शवी गरम कतन को ओस पखैर पख्तूनख्वा के वाक़ शवेदा यो वड़े शान दमेवल चरतबल पलमा से सिर्फ और सिर्फ मोंग सरव से जी ग्रान कतन को प्रोग्राम के जरिए तासो हर कले वही ग्रान कतन को नन चिकन प्रोग्राम दागा तासो तमा खौ वेला छे नन तासो पारा मुझे ढेर ज़ात कोशिश कुछ तासो ढेर ख मतलब डिस्कशन को तासो हम खबर तरी को तासो लाइव कॉल्स हम वाखु तासो चिकन प्रॉब्लम्स दी अब हम ऑन द स्पॉट मुझे कोशिश कुछ सॉर्ट आउट को देने अलावा तासो कसम मसले मसाइलिन अगम तासो मुंग डॉक्टर सारा डायरेक्टली खबर तरीका वाले सो मा सरम खबर के वाले सो और रेसिपी हवाले से पख्तन को जकीम मौजूद है सरम खबर तरीका वाले सो को स्क्रीन में तासो मुझे नंबर चिकन दा कारी बात आसो पागी मंदे कॉल कवले शो एनी टाइम खा नुगरा कतन को दे वक्त स्टूडियो की मुझे यो बले चिकन में द मेलमने जॉइन करी माशाल्लाह डेरे यंग दा टैलेंटेड दा और डेरे खैस्तम दा और पखपल फील्ड के चिकन दा डे ज़ात महारत नहीं नजारी खबर दा मुझे चिकन प्रोग्राम चिकन फॉर्मेट तागे हिसाब सारा डॉक्टर्स मुझ सर मौजूद है एटलीस्ट तासो डिज़त अवेयरनेस दर को और दस से खबर है तरी कुछ तासो नॉलेज के नोर हम इजाफा होशी नुगरा कतन को दे वक्त हम सर मौजूद दा डॉक्टर उरूज अकरम साहिबा आगे MBBS डॉक्टर दी देन अलावा करंटली आगा कार के शिफा इंटरनेशनल चे खो देन अलावा आगा नोर हम द डिफरेंट सीजन में खल को अवेयरनेस वर कई स्पेशली चिक में द जिन्नई दी अगोता अवेयरनेस वर कई नुगरान को तन को राजे चे अरूज सर खबर है तरी को अगोता हर कले हुई वेलकम वर्ता हुई चे ब्या अरूज ना हम से मालूमात पाखलू. अस्सलाम वालेकुम अरूज, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, थैंक यू सो मच, आपने शो पे बुलाया. आई होप आप भी ठीक हैं. मैं बिल्कुल ठीक ठाक उरूज, हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आप आ जाई हैं. बड़ी डॉक्टर्स तो सारे बहुत ज़्यादा बिजी होते हैं, सुबह सुबह जाना फिर क्लिनिक और फिर आगे पीछे हॉस्पिटल जाना और स्पेशली आप करंटली काम कर रही हैं शिफा इंटरनेशनल साथ तो ज़ाहिर बात है वहाँ आपकी बड़ी एक टफ रूटीन चल रही होगी तो उसमें टाइम निकालने के लिए आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. नहीं बिल्कुल, आई थिंक कि जो आप लोग इस तरह के सेशंस वगैरह होल्ड कर रहे हैं ये भी बड़ा ज़रूरी है और एक अहम पार्ट है हमारे लिए कि हम हॉस्पिटल्स के अंदर पेशेंट्स को तो ट्रीटमेंट देते ही हैं लेकिन आम पब्लिक तक भी अपनी इन्फॉर्मेशन पहुँचाना और उनकी सेहत के लिए बात करना ये भी एक बहुत अहम किरदार है जो अदा करना ज़रूरी है. बिल्कुल, एक्चुअली अरूज आपको यहाँ बुलाने का मकसद ये है क्योंकि देखिए हम जिस एरिया में रह रहे हैं लाइक वी आर लिविंग इन इस्लामाबाद, फाइन, तो इस्लामाबाद में ये होता है कि यहाँ एक्सेस है हॉस्पिटल्स की भी है, अच्छे डॉक्टर्स की भी है, लोग आ सकते हैं आपसे बात कर सकते हैं, आपसे मतलब अपना इलाज करवा सकते हैं. लेकिन ऐसी बहुत सारी मेरी बहनें हैं, इस वक्त मेरी दोस्तें हैं जो कि गांव में बैठी हुई हैं जिनको एक्सेस नहीं है यहाँ पे आने की. तो हमारी कोशिश होती है कि आपसे बात करके उनकी लाइव कॉल लेके उनके मसले मसाइल कोशिश करें कि हम हल करेंगे, आप उनको कुछ अवेयरनेस दे सकें. बिल्कुल, तो इसीलिए आपको हमने यहाँ मधु के आपको थोड़ा डिस्टर्ब किया, उसके लिए माजरत हुआ है. अच्छा उरूज, थोड़ा सा अपने बारे में बताओ कि मतलब MBBS आप किया हुआ है, आप डॉक्टर की फील्ड की
की तरफ कैसे आना आपका? मोस्टली होता तो यही है लड़कियों का कि मैंने डॉक्टर बनना है, लेकिन आपका मतलब कैसे रुझान बढ़ा? और थोड़ा सा अपने बारे में हमारे नाज़रीन को पहले बताओ। बिल्कुल, बेसिकली डॉक्टर एक पैशन था बचपन से, आई थिंक अम्मी का ख्वाब था और उनको हमेशा से था कि मेरी एक बेटी जो है वो डॉक्टर बने, तो बस उनके ख्वाब को दिल में रखा। और आई थिंक मैं थोड़ा सा इनिशियली इस पर भी ऐड करना चाहूँ कि मेरा जो मकसद है आज के टॉपिक को हम मेनली जो ब्रेस्ट कैंसर की तरफ जो है जिस पर मैं काम कर रही हूँ शिफा इंटरनेशनल में भी, उसका मेजर मकसद यही था कि मैंने अपने ख़ानदान में अपनी मदर को खुद इस कैंसर से गो थ्रू करते देखा है। तो एंड देन मैंने उनको बहुत ही यंग एज में जो है ना आई लॉस्ट हर, एंड फिर मैंने अपनी ग्रैंड मदर को भी इससे गो थ्रू करते देखा। तो फिर मैंने इसको एक बना लिया कि हमें एक ऐसी बीमारी जिसको अर्ली एज पे हम डायग्नोज कर सकते हैं और अपनी खवातीन को घर में जो एक माँ का रोल भी प्ले कर रही है, बेटी का रोल भी प्ले कर रही है, उन औरतों को हम बचा सकते हैं। तो फिर क्यों ना इसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन स्प्रेड की जाए। तो आई थिंक डॉक्टरी का सफ़र का मेजर मकसद यही था और आई थिंक मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आई हैव रीच्ड टू दिस पोजीशन जहाँ पे मैं आज एक ना एक औरत अगर इस इंफॉर्मेशन से बच जाए खुद अपने आप को चेक करके तो आई थिंक मेरे लिए ही काफ़ी है। नहीं डॉक्टर उर्ज, वाकई आप सही कह रहे हैं, क्योंकि ब्रेस्ट कैंसर जो है बहुत एक तो ज़्यादा हो गया है आजकल ख़वातीन में। दूसरी बात यह कि मोस्टली अवेयरनेस नहीं है लोगों की, मतलब अर्ली सिम्टम्स क्या है इसके बारे में नहीं पता होता कि भाई कैसे हो सकता है। मोस्टली ऐसा होता है कि अक्सर ख़वातीन ये शिकायत करती हैं कि मुझे थोड़ा दर्द हो रहा है, पेन हो रहा है, बट उन्हें ये कहा जाता है कि नहीं कोई मसला नहीं, ऐसा कुछ छोटी मोटी गुठली होगी, कोई टेंशन नहीं है। तो उनको बताया नहीं जाता, ना उनको गाइड किया जाता, ना उनको डॉक्टर्स के पास वक्त पे लेके जाया जाता, जिसकी वजह से उनको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो उरुज, थोड़ा सा अगर हमारी जो मेरी बहनें उनको बताना आप चाहें कि ब्रेस्ट कैंसर के अर्ली सिम्टम्स क्या होते हैं? देखिए, जैसे आपने बात की कि हम अपने आप से सेल्फ अवेयर ही खुद नहीं होते हैं, तो जब हम अपनी सेल्फ अवेयरनेस की बात करते हैं तो हम हमेशा औरतों को कहते हैं कि अपनी ब्रेस्ट को खुद से जानें, अपने लिए 5 मिनट निकाल के शीशे के सामने अपना खुद से देखें कि आपका नॉर्मल ब्रेस्ट किस तरह का लगता है। ठीक है, छाती को अपना खुद आप देखें ताकि कल को अगर आपको कुछ चेंज नजर आए तो आपको पता हो कि ये नॉर्मल नहीं है, अब ये एबनॉर्मल चेंज नजर आ रही है मुझे। तो सिम्टम्स हर औरत में वैरी करते हैं, तो डिपेंड करता है कि कौन से स्टेज पे भी है, इसी तरह वैरी करता है। लेकिन ज़्यादातर ऐसा हम जो कहते हैं औरतों को वो ये है कि आप हर महीने अपना खुद से मुआयना करें, क्योंकि सबसे पहली चीज़ जो है आपको कोई गिल्टी महसूस हो सकती है, आपको कोई ऐसा लग सकता है कोई एक ब्रेस्ट में है दूसरे में नहीं है, दोनों ब्रेस्ट में भी आपको गिल्टियाँ महसूस हो सकती हैं, दर्द के सिम्टम आते हैं। कभी कभार हम कहते हैं कि आप देखें कोई आपकी स्किन के ऊपर तो कोई चेंज नहीं है, कोई लाल हो गई आपकी स्किन ऊपर से, कोई रैश बन गया है, या फिर कोई आपको स्किन के ऊपर विजिबल किस्म का आपको नजर आ रहा है कि कोई गिल्टी सी बनी हुई है ऊपर। इसके साथ साथ आपके निपल से किसी किस्म का डिस्चार्ज तो नहीं हो रहा, कोई पानी तो नहीं आ रहा, या किसी और किस्म का कोई डिस्चार्ज तो नहीं हो रहा, बिकॉज नॉर्मली तो ये डिस्चार्ज एग्जिस्ट नहीं कर रहा होता, स्पेशली अगर औरत जो है वो ब्रेस्ट फीड नहीं करवा रही है। तो ये सारे सिम्टम्स कॉमनली हम उनको पूछते हैं, और सबसे पहली चीज़ जो ये है कि हो सकता है कि ये सारे सिम्टम बहुत बाद में जाके डेवलप करें, लेकिन अगर आप अपनी सेल्फ एग्जामिनेशन खुद से करते रहें तो इन तमाम सिम्टम्स के डेवलप करने से पहले आपको जो है गिल्टी महसूस हो सकती है। और इसके साथ साथ जो है ना आपका जो आर्मपिट का रीजन है, एक्जिला का रीजन जिसे हम कहते हैं, वहाँ पे भी आपको अपनी गिल्टी तो कोई नहीं है, वहाँ पे भी कोई दर्द है जो रेडिएट कर रही है, ये भी आपको खुद से चेक कराना जो है वो बहुत ज़रूरी है। ये नॉर्मली सिम्टम्स आपको नजर आते हैं। ठीक है डॉक्टर रूज, मैं थोड़ा सा इनको पश्तो में बताना चाहूँगी अपने नाज़रीन, क्योंकि बहुत सारी ऐसी मेरी बहनें जिनको उर्दू समझ नहीं आती है। गरों को तुमको उरूज चिकम द डेरे जिम्मा खबरों को खुदा ना ख्वास्ता ब्रेस्ट कैंसर नो मुंग तबा सिंग पता लगी च आया माँ ब्रेस्ट कैंसर दा नो अरूज वही च एटलीस्ट तास्ता हर म्याश्त के यो ज़िले खपल शीशे तरमख उधरे गो खपल जान मुआयना कवल पकार दी अगदा से खपल ब्रेस्ट तकतल पकार दी च आया मुंग के से ब्रेस्ट के से तब्दीली खुन दरागले से स्वेलिंग निश्ता से मतलब सुजन निश्ता पके से सर निशानों निश्ता पके या से गुटले तासो महसूस हो ब्रेस्ट के चे दगे यो ब्रेस्ट के स्ता बल के निश्ता या से दर्द महसूस होता सो नो इट मीन्स से मसला इश्तारो पका दा चे हारे म्यास्ते के ना बल्कि कदवा हफ्तों बाद हम तासो गोरो नो शीशे तनमख पलजान मुआयना डेर ज़्यादा ज़रूरत स्पेशली कि तासो गिल्टी चे कमदा मुझे गुटले वर्तवायु मोस्टली खलक पश्तो चे आगा वर्तवाई चे सुड़ के आगोंदे अच्छा वर्तवाई कदू वर्तवाई आई थिंक सो आगा हम पैदाशी नो आगा हम तासो इग्नोर कवो मा बिल्कुल जना सका चे अगे ना ब्याह दो वही चे ब्रेस्ट कैंसर चिकम दा अर्ली चिकम स्टार्ट चिकम दा गा वजूहात या गा पराजी और बलदाम वही चिकता सो लास्ट सारा हम चलता अखवादी खवड़ा वड़ा गिल्टी महसूस हो या दर्द महसूस हो नो दा गुटा यस एग्जैक्टली गुटा एज अ वर्ड इस्तेमाल
मालूम है का घूटा महसूस को नो दे मतलब दादश तासुता ब्रेस्ट कैंसर अलामा दीन फौरी तौर मांदे डॉक्टर सरा रजू कवना मुखपारा डेरा ज़्यादा ज़रूरी था। अच्छा उरूज, मैंने उनको बता दिया। अभी हमारे साथ एक कॉलर हैं वसीम खान, उन्होंने कॉल किया। वो हमेशा कॉल करते हैं थोड़ा सा बातचीत करने के लिए और मालूमात लेने के लिए। वसीम, कॉल आई थिंक सो ड्रॉप हो गई है। अच्छा उरूज, थोड़ा सा हमें और बताएं कि अगर इन केस इस तरह अर्ली सिम्टम्स हमें फील हो जाते हैं, जैसे होता नहीं आप गिल्टी फील कर लिए या रेड कोई स्पॉट्स नज़र आ गए, या इसके अलावा हम अगर बात करें कि ब्रेस्ट में कहीं पे हमें दर्द फील हो रहा है, तो मोस्टली ये भी कहा जाता है कि शायद कोई आपको चोट लगी हो या कोई मसला हो या आप गलत सोए हों, तो ये कहा क्या करना, हम चीज़ों को इग्नोर करते हैं। तो इसके बाद हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए या खुद इसको हमें कुछ स्टार्ट में करना चाहिए? देखिए, अगर तो आपको सिम्टम्स महसूस हो रहे हैं तो फिर तो ये है कि अगर आपने अपनी सेल्फ एग्जामिनेशन भी की है, अगर तो आपको गिल्टी महसूस हो गई है, तो मैं इस तरह बैठे बैठे या कोई इस तरह बैठे बैठे आपको नहीं बता सकता कि ये कैंसर है कि नहीं है। और एक बात और भी करना ज़रूरी है कि हर गिल्टी कैंसर होती भी नहीं है। तो इसके लिए ज़्यादा ज़रूरी है कि आप डॉक्टर के पास जाएँ, वो आपका एक क्लिनिकल एग्जामिनेशन करेंगे, वो अपनी एक्सपर्टीज़ के मुताबिक आपको ये बता सकते हैं कि इसके आगे अब क्या कराना चाहिए। अगर आपकी रिस्क फैक्टर्स जो है ना, आप रिस्क फैक्टर्स में इंक्लूडेड होता है आपकी उम्र, आप उस उम्र के अंदर आते हैं या फिर आपको ऐसे विजिबल सिम्टम्स आ रहे हैं, तो हो सकता है डॉक्टर आपको सिम्टम्स को देखते हुए आपको प्रिस्क्राइब करें कि या तो आप ब्रेस्ट अल्ट्रासाउंड कराएंगे या फिर आप ब्रेस्ट मेमोग्राफी की तरफ जाएंगे। तो ये दोनों चीज़ें डिपेंड करता है कि आपके सिम्टम्स क्या हैं। तो क्लिनिकल एग्जामिनेशन कराना, डॉक्टर के पास जाना और जल्दी जाके उनको बताना अपने सिम्टम्स के जरिए से, तो ये वो आपको असिस्ट कर सकते हैं अपनी नॉलेज के अकॉर्डिंग कि आपको क्या कराना चाहिए। जी बिल्कुल। अभी हमारे साथ फिर वसीम आ गए। वसीम, क्या हाल है आपके? सलामुना वसीम। अस्सलाम वालेकुम जी, सबसे पहले आपका और डॉक्टर साहब का शुक्रिया। थैंक यू सो मच वसीम कॉल करने के लिए। जी वसीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे तरफ से। डॉक्टर साहब आपको सलाम कह रहे हैं। वालेकुम अस्सलाम। जी थोड़ा जो ब्रेस्ट कैंसर के बारे में जो काबू है होता है, इसके बारे में ब्रेस्ट कैंसर के काबू और वो आई थिंक सो कुछ थोड़ा सा आवाज़ क्लियर नहीं है। वसीम, तासो आप फिर कॉल कर सकते हैं, तब ब्या कॉल कवले शे बिकॉज तासो आवाज़ क्लियर ना होगा ना, कसा क्वेश्चन मुई न ब्या तासो कॉल कवले शो। अच्छा अरूज, हम दोबारा आते हैं कि पाकिस्तान में जो ब्रेस्ट कैंसर है इसका तनासब कितना है? लाइक आजकल हो तो ज़्यादा रहा है, फीमेल्स को बहुत ज़्यादा फैल भी रहा है, हमें अवेयरनेस ना होने की वजह से। दूसरा अगर हम बात करें तो साल में कितनी ख़वातीन होंगी, मतलब कितने % हम कह सकते हैं कि इतनी % ख़वातीन को ब्रेस्ट कैंसर हो रहा है? देखिए, अगर हम स्टैट्स के मुताबिक चलें तो हमें तो ये पता है, हमें जो मालूम है उसके अकॉर्डिंग कि 9 में से 1 खातून जो है वो उसको ब्रेस्ट कैंसर है। तो इसका जो बहुत ज़्यादा इसकी टेंडेंसी है, और इवन के टू द एक्सटेंट के 40,000 औरतें साल के अंदर ये ब्रेस्ट कैंसर की वजह से जो है ना ये अपनी जान खो बैठती हैं। और ये वो है जो हमें स्टैट्स के मुताबिक इंफॉर्मेशन मिलती है। तो इसीलिए हमारा मेजर मकसद यही है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा उनको अवेयर कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी, और उसमें भी अब देखें कि पाकिस्तान जैसे ममालिक में बहुत सारी ख़वातीन अपने घरों में बैठी हुई हैं, उनको मालूम ही नहीं है कि उनको कैंसर है कि नहीं है। अक्सर औक़ात वो कैंसर इतना स्प्रेड कर जाता है कि वो हमारी इंफॉर्मेशन में पहुँचती नहीं है वो बात कि वो ब्रेस्ट कैंसर से कहाँ स्प्रेड कर गया। बहुत सारी ख़वातीन को गिल्टी समझ के सालों साल बैठी रहती हैं। तो मेरे ख्याल से कि स्टैट्स में ऊपर नीचे है, लेकिन हम इसको 1 in 9 कंसिडर करते हैं। अच्छा ये बताएं अरूज, क्या ब्रेस्ट कैंसर मौरूसी बीमारी है? क्योंकि मोस्टली देखा भी जाता है, हमारी अपनी फैमिली में भी काफ़ी ख़वातीन को हुआ था, तो वो मतलब अगर फ़र्ज़ करें एक अम्मी को हुआ है तो उनकी बेटी को भी ट्रांसफ़र हो गया, तो क्या ये एक मौरूसी बीमारी है जो नस्ल दर नस्ल चलती है? देखिए, ब्रेस्ट कैंसर का जो एक जेनेटिक फैक्टर जिसे हम कहते हैं वो एक रिस्क फैक्टर उसके अंदर है, लेकिन सिर्फ 5 से 10% कैंसर ही ऐसे हैं जो कि जेनेटिक होते हैं ब्रेस्ट कैंसर के अंदर। बाकी सबके रिस्क फैक्टर्स डिफरेंट हो सकते हैं। सही। तो ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आपकी अम्मी या आपके ख़ानदान में किसी को कैंसर नहीं था तो आपको कैंसर नहीं हो सकता। आपको कैंसर ज़रूर हो सकता है, डेवलप कर सकता है। इसीलिए हर औरत को अपनी सेल्फ एग्जामिनेशन करना ज़रूरी है, क्योंकि सिर्फ 5 से 10% कैंसर ही हैं। बेशक रिस्क इंक्रीज कर जाता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ हेरिडिटरी ही ये होगा। सही, मतलब कि ग्रानों कतन को अरूज वही चे दा ज़रूरी नहीं दा दा बीमारी चिकम दा नस्ल दर नस्ल ट्रांसफ़र कीजिए। खुदा हम 10% चिकम दा 10% चिकम चांसेस रिश्ता चिका आया मोर ता कैंसर ता लूर ता हम कैंसर की देसी नु पकार दा चिखपला मुआयना मुझे बार बार कहूँ चे एटलीस्ट मुझे ता पता लगी खुदा ना ख्वास्ता मुंह को कैंसर रिश्ता और कनिश्ता। अच्छा अरूज, एक चीज़ ये होता है कि मोस्टली
ये क्वेश्चन मैंने इसलिए पूछी क्योंकि हमारी फैमिली में एक को हुआ था, तो उनका ये था कि उनको भी अवेयरनेस नहीं थी, उनको भी नहीं था पता, उनको लगी थी बॉल, ठीक है, बाहर से बच्चे खेल रहे थे और बॉल लगी उनको ब्रेस्ट पे, और उससे उनको काफ़ी टाइम पेन होता रहा, वो बताती भी नहीं, लेकिन उनका बस बॉल लगी है, बस हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। उसके बाद उनको ना वो ब्रेस्ट कैंसर हुआ, मतलब आहिस्ता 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 करके उनको हुआ, उनको पता नहीं था। देन उसके बाद डॉक्टर्स ने कहा कि भाई आपको तो ब्रेस्ट कटवानी पड़ेगी, अदरवाइज तो पूरी बॉडी में फैल जाएगा, तो उनको ब्रेस्ट कटवानी पड़ी। सो ये इसका क्या इलाज यही है कि आपको कटवानी पड़ेगी? अगर अर्ली स्टेज पे हमें पता चल जाता है तो इसका पाकिस्तान में जल्द से जल्द इलाज हो सकता है। बिल्कुल, आपने काफ़ी अच्छी बात की कि ये जानना बड़ा ज़रूरी है कि हर किसी को ये लगता है कि एक दफ़ा कैंसर हो गया तो मतलब बस अब हमें आपको ब्रेस्ट कटवानी पड़ेगी अपनी, या फिर कीमोथेरेपी और रेडियोथेरेपी की तरफ जाना पड़ेगा। ऐसा नहीं है, डिपेंड करता है कि आपने कौन से टाइम के ऊपर आपने कैंसर की, कौन से स्टेज के ऊपर आपने कैंसर की तशखीस कर ली है। अगर तो आपने, इसीलिए हम कहते हैं कि अर्ली मुआयना किया जाए, जल्द से जल्द अपने आप को चेक करवाया जाए। अगर आप 40 साल क्रॉस कर गए हैं, 45 ईयर्स प्लस चले गए हैं, तो अपना हर साल एक दफ़ा मेमोग्राफी अपनी करवा लें, इसलिए क्योंकि हो सकता है कि सिम्टम्स बाद में कहीं डेवलप करें और कैंसर अंदर बन रहा हो, तो आप उसे स्टेज 0 पे भी पकड़ सकते हैं। तो स्टेज 0, 1, 2, 3, 4 ये जो स्टेजेस हम डिफाइन करते हैं, इसमें कौन सी स्टेज पे आपको कैंसर आपने डायग्नोज किया, उसके मुताबिक आपकी जो है वो हम उसके मुताबिक ही आपका ट्रीटमेंट होगा। तो हो सकता है कि आपने इतनी अर्ली इसको डायग्नोज कर लिया कि आपका जहाँ पे सिर्फ गिल्टी बनी हुई है, बस वहीं से निकालने की जरूरत पड़ी, पूरा ब्रेस्ट ना कटवाना पड़े। उस गिल्टी के बाद कीमोथेरेपी की जरूरत पड़ेगी? देखिए, वही वाली बात है कि ज़रूरी नहीं है, हर मरीज़ के अपने सिम्टम्स होते हैं, हर मरीज़ की अपनी स्टेज है, हर मरीज़ के अपने रिस्क फैक्टर्स हैं, तो ये मरीज़ से मरीज़ पे भी डिपेंड करता है। तो अगर जितना अर्ली आप डायग्नोज करेंगे उतना कम आपको ट्रीटमेंट्स की तरफ जो है ना जाना पड़ेगा। हो सकता है कैंसर सिर्फ उसी साइड से निकाल के ख़त्म कर लिया जाए, कीमोथेरेपी रेडियोथेरेपी की तरफ ना जाया जाए, या फिर अगर ज़रूरत भी पड़ रही है और डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, तो मतलब वो उस एक्सटेंट का नहीं होगा और इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं होगा जितना अगर लेटर स्टेजेस पे आप कैंसर डायग्नोज करेंगे तब होगा। राणा कतन को डॉक्टर अरूज हमदा खबर की चे ज़रूरी न था चे मतलब कैंसर चे कम था मुझे आखिरी स्टेज तक मुझे बिया मुझे इलाज को चे खपल मुआयना बको बार बार बखपल मुआयना को नो एटलीस्ट मुंग त पकार दा चे खपल जान चेक को और कदा से गिल्टी महसूस हो या से दर्द महसूस हो न डॉक्टर तवर से का सोरा जर दाशे मुझे कंट्रोल कून अगवा खईन दा से खुदा न ख्वासा बाच चे कैंसर फैलाव सी या ब्रेस्ट सड़े कटकई या देना खुदा न ख्वासा बिया कीमोथेरेपी ला या नूर चकम देवल तरीका कारी अगा अप्लाई को नसोरा अर्ली मुझे अगर शय चिकम द डायग्नोज कुरा गोरा बखई गण कतन को प्रोग्राम से वाक्ष वदय वडे शांत मेवल अरूज मुंग सर मौजूद था, सो हम कॉल कवले से और फिलहाल हम तरह के बड़ा शांता दमा दमीन पस वापस राजो। जी गण कतन को वेलकम बैक टू ज़लबिया तासो तपखैर पख्तूनख्वा के हर कले वायु गण कतन को खबर तर सिलसिला रवाना तासो लाइव कॉज बा खलू डॉक्टर अरूज मुंग सर स्टोरी की मौजूद आगो सर हम खबर तरीको फिलहाल अवर बशु जकी बला च जकी रेसिपी वास अपडेट्स दिया है, जकी वाला रेसिपी रेडी शवा ओ कन जी जकी बिल्कुल मा संग वा तासो स्टार्ट के वेल संग नुमा कम सैंडविच थे दामुगा ब्राउन को शाम को गवेल कहना बस कम चिकन दे मागे सोस जलेबी कम सोस है कि मैं तैयार कर अगने पस मा दा ला कम ब्रेड आता सब नखारी दा मैं लाइट ब्राउन को शमा कुकिंग ऑयल के अगने बस कम चिकन में तैयार करो है कि फिलिंग बको जैसे बस दा चिकन मंग दा कम सैंडविच दम तैयार दा बता सो दा संग तैयार शी अगने पस बदा और टूपिक आता सो नखारी दा पके देते से टूपिक दा फायदा दा को ब्रेड सड़ दा सो फिलिंग की दा कम ब्रेड पीस दा कुलावी की बना और देखे फिल्म खस्ता मखारी बा दा और सासो मखावे या तरशवी दा बिल्कुल खदा से बे उधरे प्लेट के बिल्कुल उधरे बिल्कुल खा चल मावे बेना हाँ दा हो दा जका दे मुदे टुपेक दे जका लगू दा बे खोजिम ना बे दे कम फिलिंग चिकन कम फिलिंग करे दा ओके आगा बे उजी बना यार दा मत लगी दा बड़ी टेस्टी बिल्कुल आदा सो कोर के दा यो खोडर हाइजीन ना पाक दे संगरा सो खबर माशुमान बड़े खोखई माशुमान ढेर ज्यादा बखोखित पते खबर बने दा कोर के तैयार बकी इंशाल्लाह करना कोर के खामखा तैयार के पास नन तासो कम खबर कर दा मेहदी दलासा अक्सर माशुमानो कम आगा खेटे के दर्द के अक्सर कम सविया बदहजमी या कोर के निमश पे खेटे के दर्द राशि आगे ला पर यो ढेर जबरदस्त मुफीद टोटका दा माल पारा कल दा कोर के गोले इन केस गोले नहीं बास्कोपान या गोले बल से नहीं कहना आगे बात कोर के चाय पत्ती
हाफ टी स्पून या شیدو بوګي او یا بو یا شي او یک دا یو چمچ هغه کم چای پته دا هغه یو څه پکی خونته والی او یو چمچ والی هغه برابر بس کی هغه تقریبا 10-15 منټ بس هغه کم خټه درد دی موړوړي هغه سره ختم بشي او خبشي هغه ها مطلب چای پتی چې کم د لشکو غوندې موږ واخلو او شودو سره اوس کو اول نه شودو نه یا شیدو بو سره یا شیدلو بو سره مطلب بوایلډ واټر سره واخلو بیا اوس کو بیا به ماشومان خېټه درد کم شي ماشومان او کم ماشومان مشري کم کشرانی ټول لپاره دا ټوټکا ډېر مفید دی थैंक यू सो मच जी ज़की दो मज़ारा टोटका करा 2000 रेसिपी में रेडी करा करो को तनको दे वक्त मुंग सर रेगुलर मुझे कॉलर मुसरत मौजूदा अस्सलाम वालेकुम मुसरत अस्सलाम वालेकुम मैम वालेकुम सलाम मावे ची हाज़री लगावल जरूरी था हाज़री ज़रूरत है ना मुंग सर डॉक्टर अरूज नास्ता दा ऑर्डर माशाल्लाह ख इन्फॉर्मेशन रिसर्च के अरूज सर खबरें कवना गवाड़े मुसरत जी बस सही अप्रिशिएट को چې د دوره انفارمیشن ورکړو چې کوم کور کې ناس چې دي کنه بالکل بالکل ظاهر دا خدای پاک دې دوه کامیاب کا چې دا کیسز کم شي آمین آمین دا دوا اردو کې ورته وایا عروج تا ها صحیح زر ورته وایا अस्सलाम वालेकुम मैम मैम बहुत अच्छा काम है और वाकई आप जो ये इन्फॉर्मेशन ले रही हैं दे रही हैं इनको तो वो लेंगी इंशाल्लाह ये जो बीमारी है कैंसर की ये खत्म हो जाएगी एक दिन जरूर अल्लाह ताला आपको कामयाब करे और हाथ में शिफा हो आप आमीन आमीन ये हमारी मुसरत है रेगुलर कॉलर है अभी दुआ दे रही तो मैंने कहा आप जरा ना उर्दू में बात करके उनको ना दुआ दें ताकि वो उनको समझ आए कि आप उनको दुआ दें नहीं हमारे लिए बस इतना ही काफी है कि आप अपनी सेल्फ एग्जामिनेशन करते रहें और अपना ख्याल रखें हमारे लिए सबसे बढ़कर यही बात क्योंकि लड़कियां मुसरत हम लड़कियां ख्याल अपना नहीं रखती हैं मोस्टली घर वालों का ख्याल रखना है बच्चों का रखना है पूरी फैमिली का रखना है बट अपना हम नहीं करते ख्याल अपना नहीं करते बस क्या करेंगे इंशाल्लाह अच्छा ज़की भाई तो हम चिदा सुर्ख लोबिया जी आगा गलौकी की नाम भाभी तपोस कोलोन आगा de परस टोट कष्टा जैसे सुर्ख लोबिया जी हाँ वालेकुम सलाम मुसर बीबी खाद सुर्ख कम लोबिया था ना अस्सलाम वालेकुम भाई तासो टोट के जो जम कौम लगे हम और चाहता खैम खा बिल्कुल थैंक यू सो मच دا کم ټوټکې خیم دا ډېر زیات مفید دی هیلث لپاره اکثر دا ټوټکې اکثر کله نیمه شپه را ډېر زیات پکار راځي کنه زر ورځ کو ساړه سره ډاکټر تلی شي اور نیمه شپه کله 3 بجې یا 4 بجې یا ټیم سره دا کور کې سسا غم نه دا میډیسن نه دا ټوټکې ډېر زیات مفید راځي خپل کم تاسو کم خبر کړه د لوبیا کنه لوبیا بعد 60 ټایم تاسو لوبیا یا شی کنه و وګه هغه لوګو ته هاف ټی سپون خواږه سوډای هغه پکې واچ هغه سره لګ ضرب هغه بشي غلاو بشي دا थैंक यू वेरी मच थैंक यू जी आज पाकिस्तान जिंदाबाद थैंक यू सो मच मुसरत कॉल कवन पारा यो जहान वना खुशाला ओसे अच्छा दा चिकम टुटका दा कंदा माता वाल न पता वस की दा माता पता ज हमेशा चिकम दा रेड बीन चिक से पखोमा नो प्रेशर कुकर के लग वंदे सोडा चुमागी सर डी रिजर्व पखेशी राजू ग्रहण कतन को डॉक्टर अरूज पला अगो सर डेर चिकम द प्रोडक्टिव डिस्कशन रवान दा जो यो बल क्वेश्चन अगे न पता कुमा छे बात के बता सर हम शेयर कुमा अच्छा अरूज जैसे कि मैंने ब्रेक से पहले आपसे बात की हम जब ब्रेक पे थे तो एक मेरी फ्रेंड है उनकी ब्रेस्ट में दोनों साइड पे छोटी छोटी सिस्ट बनी हुई है तो वो उनको सीरियस नहीं ले रही है शी सेड कि नहीं मुझे दर्द नहीं होता मुझे पेन नहीं होता बस नॉर्मल सी सिस्ट ही है इसमें ब्रेस्ट कैंसर थोड़ी ना हो सकता है तो ऐसी लड़कियों को आप क्या कहना चाहोगे कि यार उनका प्रॉपर उनको एग्जामिन करना बहुत ज़रूरी है या अगर नॉर्मल सिस्ट है उनको पेन नहीं हो रहा या वो सिस्ट का साइज़ नहीं बढ़ रहा तो आप उनको क्या कहना चाहोगे देखिए जैसे कि मैंने शुरू में कहा कि आप घर पे बैठ के जो अगर आपको गिल्टी महसूस हो रही है तो अगला काम अब इसको डॉक्टर पे रहने दें कि वो आप उनको एक दफ़ा जाके ज़रूर चेक कराएं एक क्लिनिकल एग्जामिनेशन करवाना बहुत ज़रूरी है और हम जो है एक डॉक्टर ही देख के आपको बता सकता है कि अगला प्रोसेस उसमें क्या है और वही आपको बेहतर गाइड कर सकता है कि आपको अल्ट्रासाउंड कराना चाहिए कि आपकी एज के अकॉर्डिंग आपको मेमोग्राफी करवानी चाहिए और मतलब वो कैंसर है कि वो कैंसर नहीं है ये आई थिंक कि ये आप खुद से अपने आप को नहीं डायग्नोज कर सकते हैं इसके ऊपर इसके लिए बायोप्सी होना मेमोग्राफी होना अल्ट्रासाउंड होना या जो भी डॉक्टर को बेहतर लगता है एग्जामिनेशन वो ही आपको बेहतर गाइड कर सकते हैं तो इसको लाइट मत लें बहुत सी खवातीन हैं जो बहुत लाइट लेती हैं वैसे ही दर्द है कोई चोट लग गई और अपने घर के कामों के अंदर इतना बिजी हो जाती हैं तो मैं तो हमेशा ये गाइड करती हूँ कि सिर्फ 5 मिनट अपनी ज़ात को दे दें और अगर आपको कुछ ऐसा महसूस होता है तो एक डॉक्टर का विजिट ज़रूर करें बिल्कुल लेकिन अरूज मैं आपके तवसत से कहना चाहूँगी कि देखिए खवातीन हमारे यहाँ ख्याल नहीं रखती मैंने अभी भी कहा कि पूरे घर का ख्याल रखती हैं बच्चों का रख लेंगी पेरेंट्स का रख लेंगी सब का रख लेंगी इवन की बेटियां तो ऐसी भी होती हैं
कि वो वीकेंड्स पे अपने पेरेंट्स की तरफ जाकर उनके लिए पूरे हफ्ते खाना बना लेंगी, उनका भी ख्याल करेंगे कि यार मेरे अम्मी अब्बू अकेले हैं तो मैं अब शादी हो गई है, लेकिन वो अपनी ज़ात को हम हमेशा ना इग्नोर करते हैं। तो उस पर मुझे सिर्फ थोड़ा सा ये बताओ कि आजकल अगर हम प्राइवेट हॉस्पिटल्स की भी बात करते हैं, बहुत सारे ऐसे हॉस्पिटल जो आपको एक चीज़ नहीं भी होती तो वो आपको 50 टेस्ट बता देते हैं कि ये टेस्ट करवाएं, वो टेस्ट कराएं, मतलब आपको ना बस ऐਵੇਂ ही आपको लगा रहे होते हैं, भगा रहे होते हैं आपको। थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि अगर ऐसी गिल्टी फील होती है या उनको ब्रेस्ट में पेन फील होता है तो कौन से ऐसे टेस्ट हैं जो कि फौरी तौर पर उनको करवाने चाहिए ताकि उनकी नॉलेज में हो ये चीज़। ठीक है, अच्छा सबसे पहले तो मैं इसमें एक और चीज़ ऐड कर दूं कि गिल्टी बनने का या गिल्टी डायग्नोज करने का ठीक है आपको करना चाहिए, लेकिन ये नहीं है कि आपको अब दर्द हो रही है और अब सिम्टम आ रहा है तभी आप डॉक्टर के पास जा रहे हैं। आपको हर महीने हर लड़की को 20 साल से ऊपर की लड़की को हम ये यूजली रिकमेंड करते हैं कि उसको अपना सेल्फ एग्जामिनेशन हर महीने करना ही करना है। तो ये नहीं है कि आप सिम्टम के आने का वेट करें और तब अपना एग्जामिनेशन शुरू करें कि अब मुझे दर्द हो रही है तो मैं सिम्टम अपने देखूं। अब आपने अपनी गिल्टी अगर आपको मिल जाती है कि अच्छा गिल्टी मुझे महसूस हो रही है तो आपने अपनी एग्जामिनेशन की, आप कॉन्शियस थे, आपको महसूस हुआ कि कोई मसला है, अब आप डॉक्टर के पास जाएं, आप पहले अपना क्लिनिकल एग्जामिनेशन करवाएं। क्लिनिकल एग्जामिनेशन पे जैसे मैंने पहले कहा कि डॉक्टर आपके लिए बेहतर समझेंगे कि आपका बेल्ट अल्ट्रासाउंड होगा या फिर आपकी मेमोग्राफी की तरफ आपको लेके जाया जाएगा। इसके साथ साथ सिम्टम डेवलप करने का वेट भी ना करें आप। मेमोग्राफीज की तरफ हम बड़ा फोकस करते हैं और शिफा के अंदर तो हमने स्पेशली 50% ऑफ लगाया हुआ है थ्रू आउट द ईयर फॉर ऑल वुमेन कि वो अपनी मेमोग्राफी करवाएं। इतना उस पर फोकस करते हैं कि हम हर औरत को कहते हैं कि भाई हमारे लिए 50% डिस्काउंट है आप औरतों के लिए कि मेमोग्राफी की तरफ फोकस करें। और साल में अगर आप 45 ईयर्स क्रॉस कर गए हैं तो एक दफ़ा अपना साल में मेमोग्राफी ज़रूर अपनी करवाएं। और अगर रिस्क फैक्टर ज़्यादा हैं तो डॉक्टर्स कभी कभार साल में 2 दफ़ा भी रिकमेंड करते हैं। अगर आप 35 to 40 ईयर्स या 40 to 45 ईयर्स के दरमियान में हैं तो आप तकरीबन अपना एक दफ़ा साल में क्लिनिकल एग्जामिनेशन करवाएं। और उससे पहले हर औरत के लिए हर महीना अपना एक दफ़ा 5 मिनट अपने लिए निकालें। आप गूगल पर जाके, यूट्यूब पर जाके जो भी आपको बेहतर जो है ना लगता है आप अपना सेल्फ एग्जामिनेशन का तरीका देखें। मैं जब सेमिनार्स पे जाती हूँ, सेशंस पे जाती हूँ तो हम सिखाते हैं लोगों को कि किस तरह कराया जा सकता है। तो ये चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। कारण कतन को अरूज चिकम दा डेरा खबर ओकला चेयर सेल्फ एग्जामिन को कॉल ढेर ज़रूरी दा खुद दो वही चिकम शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के दो 50% ऑफ लगा वाला दा मेमोग्राफी पारा चे एटलीस्ट तासो जिने चिकम में दी स्पेशली कज एज लिमिट आगा अरूज वेला चे 35 यानी कि 35 साल न बारा चोरा हम जिने दी आगो तपकादा चे आगा दे म्याश्त की योजल जी यादे चलो म्याश्त की 2 म्याश्त की दिलाड़ा शी खो एटलीस्ट साल तक जी ऑकपल बाकायदा दे मेमोग्राफी की जगह चलता 50% जिने को पारा ऑफ हम लगी दिलादा नो दिन खोगटा खबर निश्ता जारी खबर चे वही ने जान है तो जहान है और दगा कैंसर खुदा से मुजी मरज दा जो खुदा ना खास्ता ओ लगी न बिया टोल उम्र नजी। अच्छा रूज मैंने उनको बता दिया कि जैसे कि आपने कहा कि वहाँ पे 50% ऑफ भी लगा हुआ है और एज ये है कि 35 के बाद आपको खुद का एग्जामिन और ज़्यादा ज़रूरी है कि आप करना चाहिए। एक और चीज़ भी है कि ब्रेस्ट कैंसर से अमवात भी होती हैं बहुत ज़्यादा, या उसको मतलब कहते हैं कि बड़ा, ये तो मैंने दिखा ना जिसमें आपको बताया उनको ब्रेस्ट कटवानी पड़ी, बड़ा पेनफुल रहा उनके लिए। ब्रेस्ट कटवाने के बाद भी वो बहुत तकलीफ मेरी एंड में ये हुआ कि मैं कहती हूँ किसी को हो ना वो चीज़ दोबारा से इलाज भी करवाती नहीं बट स्टिल उनको कीड़े भी पड़ गए और उसके बाद बड़ी अजीब सी वो उनकी मौत हुई। तो मैं कहती हूँ दोबारा खुदा ना ख्वास्ता किसी को देखना ना पड़े। तो इसके बारे में थोड़ा सा हमारी नाज़रीन को बताएं। देखिए ब्रेस्ट कैंसर एक किसी भी और कैंसर की तरह का ही है, जिस तरह जिस्म के और किसी हिस्से में कैंसर डेवलप कर जाए। तो ये कहते ना कि सिर्फ ब्रेस्ट कैंसर से हम बात ज़्यादा हो जाती है। ब्रेस्ट कैंसर का इलाज मौजूद है, बहुत अच्छा इलाज मौजूद है। इसीलिए हम कहते हैं कि अब तो इतनी ज़्यादा इसके अंदर एडवांसमेंट हो रही है साइंस की कि हमारे पास बहुत बेहतरीन थेरेपीज़ अब आ चुकी हुई हैं इसके लिए कि जो कि बहुत कीमोथेरेपीज़ और रेडियोथेरेपीज़ के अंदर बड़े कम आपको जो है ना साइड इफेक्ट्स होते हैं, जिस तरह वॉमिटिंग वगैरह ये सारा कुछ। तो इलाज तो हमारे पास बहुत बेहतरीन मौजूद है इसके अंदर, मतलब इसका इलाज हो सकता है अगर हम बिल्कुल और बहुत अच्छा इलाज हो सकता है। जैसे हमने पहले कहा कि ब्रेस्ट भी सेव हो सकता है आपका, कीमोथेरेपी रेडियोथेरेपी की तरफ जाना भी जरूरी नहीं है। तो इलाज मिनिमम से मिनिमम, खर्चा मिनिमम से मिनिमम तभी होगा जब आप इसको शुरू में डायग्नोज कर लेंगे। ठीक है। जान का बचना भी, जैसे हमने शुरू में कहा कि बहुत ज़्यादा खवातीन के अंदर, हम बहुत सारी खवातीन एक ऐसे कैंसर को जो आराम से डायग्नोज हो के आप इसे बच सकते हैं,
उससे इस सिर्फ अपनी नेग्लिजेंस की वजह से, सिर्फ अपना एग्जामिनेशन ना करने की वजह से उसे बहुत एंड स्टेज पे पहुंचा देती हैं। तो जाहिर सी बात है जब स्टेज 4 या स्टेज 3 का कैंसर डेवलप कर जाएगा, वो सिर्फ वो ब्रेस्ट से निकल के डिफरेंट ऑर्गन्स में स्प्रेड कर जाएगा, आपके इर्द गिर्द में, आपकी छाती के अंदर या कहीं और से फैलना शुरू कर देगा, तो उसको कंट्रोल करना और उसे रोकना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो हमने उसे वहाँ तक नहीं पहुँचाना, और हमारा मकसद इन सेशंस का और आज आई थिंक आपके शो का भी यही है कि हम उससे वहाँ, जब वो गिल्टी छोटी सी है, 1 इंच की है या 1 इंच की या 2 इंच की गिल्टी है, इतनी छोटी सी गिल्टी बनती है जब स्टेज 1 स्टेज 2 पे कैंसर होता है, हमने उसे वहीं पकड़ना है और उसी वक्त हमने उसको एग्जामिन करके उसका इलाज तभी करवाना है। ठीक है, बिल्कुल जिग्रानो कतन को रुजरा मज़ेदारा खुका खबर ओकड़ा दादा ची कैंसर चिकम दा कम यो कैंसरी अगना अमवात की देशी बला खबर दादा ची 3rd या 4th स्टेज तरसवना दा मुझे डेर जवन ची गलती बई ची अगटम स्टेज तवरसौ नो पकार द ची एटलीस्ट से स्टोर हम वाई स्टार्ट ची और बला खबर दा हम डेर जवन ची खुशाइन खबर दा डेर खुशहाली खबर ची मोस्टली वाई कना कैंसर दिन मोजी मरज आगी ने वैसुक बच के देनशी खुदे वही चे देवल इलाज हमशता कि मुझे पर स्टार्ट के दा कैंसर चिकम दा ब्रेस्ट कैंसर का डायग्नोज को अगर बड़ा कौन गिल्टी का 1 इंच या 2 इंची नो कागा मुझे पता रहता वो लगी पर वक्त मान दे अगर इलाज हम दा ज़रूरी नहीं चाहे पारा बे मुझे केमोथेरेपी को अगर ना जब मुझे ब्रेस्ट कट को लबल से बको नो दे इलाज चिकम दा डेर आसान बगी नो तासो कवल है नो काइंडली खपल जान पारा अगर रोज खबर से 15 मिनट उबासी शीशे तर में खुदरे के खपल मुआयना कवे अगर रीज़न दादा चे खपल जान ख्याल सातल खपल जान द टाइम वर्क कवर डीज जरूरत बिकॉज कमूँ यू मुझे सेहतमंद नो मुझे कोरबा हम खुशहाली। थैंक यू सो मच सुरूज, आप यहाँ आई, आपने काफ़ी अच्छी है आज हमारी डिस्कशन रही और हमारी जो ये हमारी मेरी बहनें हैं या मेरी दोस्तें हैं या कोई भी हमें देख रहे हैं इस वक्त उनको अच्छा खासा इसका फ़ायदा हो चुका, क्योंकि वही वाली बात है मैं भी अभी तक यही समझ रही थी कि अगर कैंसर कोई भी होता है तो बचना मुश्किल है, लेकिन आपने बताया कि ज़रूरी नहीं है कि हम अगर अर्ली स्टेज पे इसको डायग्नोज कर लें तो इसका इलाज भी है। इवन कि आपने ये भी बताया कि इसके लिए ज़रूरी कि हम केमोथेरेपी की तरफ जाएं या ब्रेस्ट को काटना पड़ जाए, इसका इलाज हो सकता है। थैंक यू सो मच, आप आई और आपने हमें टाइम दिया। ग्रानो कतन को प्रोग्राम चेक उस वक्त देवा था ख़त्म शे इंशाल्लाह सबा बताओ सर बिया मुलाकात को नवे मिलमनो सरा जकी बता सो पर नवी रेसिपीज़ राड़ी दे ना अलावा तासो कॉल सो मखलूक खो दे वक्त मुंग तरा की इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।